अस्सलाम वालेकुम। सीरिया 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत बहुत ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश कर रहे हैं कि जहाँ भी हो सके काइंडनेस के साथ पेश आएँ, कि क्या हो सकता है आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और का दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसको आसान कर सकता है। और हमें नहीं पता होता इंडिविजुअली लोग किस तरह के वक्त से, किस तरह की चीज़ों से, किस तरह की मुश्किलात से गुजर रहे हैं। इसलिए हमेशा हमेशा एम्पैथी के साथ पेश आना चाहिए। अगर कहीं पे गुस्सा भी आ जाए, कोई बात बुरी भी लग जाए, थोड़ी देर के लिए सिचुएशन से दूर करें खुद को, थोड़ा काम डाउन हो जाए और फिर वापस जाके सिचुएशन के साथ डील करें। तो जी सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए बात करते हैं कि आइंदा 24 घंटे में फैसलाबाद शहर के मौसम के क्या सूरत हाल रहेंगे। अगर मैं बात करूँ ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर की तो 21 डिग्रीज रहेगा। इसी के साथ कम से कम टेम्परेचर रहेगा 5 डिग्रीज। हवा इस वक्त बिल्कुल नहीं चल रही है, लेकिन जिस तरह से दिन गुजरेगा हो सकता है हमें हवा चलती हुई नजर आए। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ विजिबिलिटी की, 1 किलोमीटर है। अगेन बेटर देन जो हमें पिछले हफ्ते और इस हफ्ते के कुछ दिन देखने को मिली है। लिमिटेड विजिबिलिटी की वजह से काफ़ी इश्यूज पेश आते हैं, स्पेशली ट्रैफिक और ड्राइविंग के दौरान बहुत प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं। इसलिए अगर आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं तो ज़्यादा टाइम रखें, और अगर ज़्यादा टाइम नहीं रख सकते हैं तो आगे फ़ोन करके बता दें कि जी हम थोड़ा लेट हो जाएंगे, लेकिन अपनी जान को और दूसरों की जान को रिस्क मत करें। आप अपनी फैमिली के लिए बहुत वैल्यूएबल होंगे और किसी और की ज़िंदगी भी दांव पर लग जाएगी जो कि अपनी फैमिली के लिए इतने खास और स्पेशल होंगे। इसलिए हमेशा अपनी भी कदर करें और दूसरों की भी कदर करते हुए चलें अपनी ज़िंदगी में। साथ ही साथ हर दिन का आगाज़ एक अच्छे पैगाम, एक अच्छे मैसेज के साथ हम करते हैं। आज भी कुछ ऐसे ही करेंगे। एक दिन एक नेकी में मुफ्ती अहमद अली हमारे साथ मौजूद हैं, चलते हैं उनके पास। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, आज का मेरा मैसेज ये है। मेरी कई बहनें, मेरी बेटियां निकाह की मुताल्लिक पूछती हैं कि मौलाना इतनी एज हो चुकी है, अभी तक कोई रिश्ता नहीं आ रहा, इसके लिए कोई वजीफा बयान कीजिए। तो मुझे हज़रत मौलाना अशरफ अली साहब थानवी नव्वरल्लाहु मरक़दहू ने आमाल क़ुरआनी में लिखा है, जिस बच्ची का या बच्चे का रिश्ता ना हो रहा हो उसे चाहिए मगरिब की नमाज के बाद सूरत अहज़ाब जो 21वें पारे में आती है एक दफ़ा पढ़े। 21 दिन पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह बच्ची ने पढ़ा अपने रिश्ते के लिए, अल्लाह उसके लिए बेहतरीन नज़म फरमा देंगे, और अगर बच्चे ने अपने रिश्ते के लिए पढ़ा अल्लाह उसका भी बेहतरीन नज़म फरमा देंगे। मगरिब की नमाज के बाद सूरत अहज़ाब एक मरतबा 21 दिन पढ़नी है, रोज़ाना एक मरतबा। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह अल्लाह करेगा इस 21 दिन में माकूल रिश्ता आ जाएगा। अल्लाह मुझे भी आपको भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। तो जी इस खूबसूरत पैगाम के साथ आज के दिन का आगाज़ करते हैं। कोशिश करेंगे कि अपने आप को कंसिस्टेंटली इम्प्रूव करते रहें ज़िंदगी के अंदर। और ऑफ कोर्स बहुत सारे मसाइल होते हैं छोटे बड़े ज़िंदगी के अंदर जिनको फेस करना सीखना पड़ता है, आदत डालनी पड़ती है और चलते रहना बहुत ज़रूरी है। अगर दुनिया को बदलना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने आप को बदलने की कोशिश करें, और शायद उसी से दुनिया का जो हमारा छोटा सा हिस्सा है उसी में शायद कोई तब्दीली आ जाए। आपको पता है हमारी हमेशा कोशिश रहती है कि आपको अपडेटेड रखें डिफरेंट तरह की चीज़ों के साथ, डिफरेंट एस्पेक्ट्स के साथ। आज भी ट्रैफिक की सूरत हाल के बारे में बात करेंगे। मोटरवे के हवाले से स्पेशली आपको पता है रिस्ट्रिक्टेड व्यूज़ की वजह से जो खुले मैदानों में आपको ज़्यादातर फॉग नज़र आती है। कुछ मोटरवेज खुली होती हैं, कुछ बंद होती हैं। ट्रैवलिंग करने में काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, स्पेशली अगर आजकल छुट्टियां, क्योंकि वीकेंड बिल्कुल नज़दीक है, आ रहा है, तो हो सकता है कि उसमें आपको आसानी मिल जाए। तो जी हमारे साथ वकास मौजूद हैं, चलते हैं उनके पास और बात करते हैं कि मोटरवे की आज क्या सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम वकास। जी वालेकुम अस्सलाम फातिमा। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। तो वकास बताइएगा मोटरवे की क्या सूरत हाल है, और कल हम बीट्स सिस्टम के हवाले से भी बात कर रहे थे, तो वो भी बताइएगा कौन सी रूट्स जो हैं वहाँ पे ट्रैवल किया जा सकता है। फातिमा, इस हवाले से आज चूंकि मौसम जो है वो क्लियर है, और क्लियर होने के बाद M4 पे किसी मुकाम पे जो है धुंध मौजूद नहीं है, जिस वजह से M4 जो है वो मुकम्मल तौर पे हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खुली है, चाहे फैसलाबाद से शोरकोट जाना हो शहरियों को या फैसलाबाद से लाहौर इस्लामाबाद।
اسی طرح اگر بات کی جائے کہ جڑاوالا کو ٹچ کرنے والی موٹر وے M3 جو ہے وہ بھی ہر طرح کی ٹریفک کے لیے اس وقت کھلی ہے. جبکہ شہر کے اندرونی صورتحال کی اگر بات کی جائے تو آج ٹریفک جو ہے اس کا خاصا برڈن ہے، چونکہ آج نیو ایئر نائٹ بھی ہے، جس کے باعث جو ہے روڈز پہ رش دکھائی دے گا. صحیح ہو گیا. اور کچھ ایریاز اگر وکاس آپ مینشن کریں، کچھ ایریاز تو میرے مائنڈ میں بھی ہیں، جس طرح سے کوہ نور ہو گیا، سول لائنز ہو گیا، کیا یہاں پر زیادہ ٹریفک دیکھنے کو ملے گا؟ اور آلٹرنیٹیو روٹس اگر پلان کرنے ہوں تو کون سی سڑکیں جو ہیں وہ استعمال کی جا سکتی ہیں؟ فاطمہ، آج کے دن کے حوالے سے بڑی اسپیشلی جو ہے وہ ایک خصوصی قسم کا ٹریفک پلان جاری کیا گیا ہے، جس میں شہر بھر میں 104 مقامات پر بیریئرز لگا کر جو ٹریفک ہے اس کو ڈائیورٹ کیا گیا ہے. خاص کر جس طرح آپ نے بات کی کوہ نور کی، یا اس کے بعد ہم بات کریں ڈی گراؤنڈ کے حوالے سے، جناح کالونی کے حوالے سے، تو ان ایریاز کے اندر ٹریفک پولیس کی اسپیشل ڈیوٹی جو ہے وہ آج صبح سے ہی تعینات ہے. جس کی بیسک وجہ یہی ہے کہ ایڈیشنل IG پنجاب کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے تھے کہ تمام تر ٹریفک جو ہے وہ شہریوں کے لیے ہر حال میں کھلی رہنی چاہیے، تاکہ شہریوں کو آج کے دن یعنی نیو ایئر نائٹ پہ کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ ہو. اسی وجہ سے تمام روٹ جو ہے اس پہ ہیوی قسم کی ڈیوٹی تعینات کی گئی ہے تاکہ ٹریفک رواں رواں رہ سکے. ٹھیک ہو گیا. بہت بہت شکریہ وکاس اس اپڈیٹ کے لیے. جیسے کہ آپ لوگوں نے سنا کہ فیصل آباد شہر کے اندر 104 بیریئرز جو ہیں وہ لگائے جائیں گے اور کوشش کی جائے گی کہ ٹریفک کو کنٹرول کیا جائے. نیو ایئرز نائٹ پہ خاصا رش دیکھنے کو ملتا ہے. کرسمس پر بھی ڈی گراؤنڈ یا کوہ نور کی اگر ہم بات کریں اسپیشلی بہت حد تک بلاک تھا. ایون کینال روڈ پارشلی رات کے وقت بلاکڈ نظر آ رہی تھی اور آج بھی اس سے زیادہ ہی ٹریفک ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے. تو جب بھی اگر آپ باہر نکل رہے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے فرینڈس کے ساتھ، تو کوشش کریں کہ تھوڑا جلدی نکل جائیں. ٹائم اس طرح سے کر لیں کہ آپ اس ٹریفک کے اندر نہ پھنس جائیں، جو کہ کافی دیر سے آف کورس آج نیو ایئرز نائٹ ہے تو 12 بجے کے بعد ہی وہ ٹریفک پروبیبلی کھل سکے گی. تو اسے کوشش کریں کہ اپنی ٹریولنگ کو، جو بھی آپ کے پلانز وغیرہ ہیں، گھر کے اندر کچھ پلان کر لیں یا اپنی فیملی کی طرف چلے جائیں. اس طرح کا کچھ پلان کریں کہ ٹائمنگ کو آلٹرنیٹ کر لیں تاکہ سارے لوگ ایک ہی وقت پر ایک ہی جگہ پر موجود نہ ہوں. اور فیصل آباد شہر میں جو ہے آج آف کورس بہت ہی زور و شور سے نیو ایئر نائٹ منائی جائے گی اور نیا سال آ رہا ہے اور 2021 آلموسٹ ختم ہو گیا ہے. آج کا دن آخری دن ہے 2021 کا، اور اگر سوچیں تو ایسے لگتا ہے کل کی بات ہے کہ 2021 شروع ہوا تھا. کچھ اچھی یادیں، کچھ کھٹی میٹھی سی مومنٹس اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے فرینڈس کے ساتھ، چاہے کام کی بات کریں چاہے پڑھائی کی بات کریں. آئی تھنک ہماری زندگیاں 2020 کے بعد سے بہت ہی تبدیل ہوئی ہیں. بہت ہی ایک طرح کا بدلاؤ ہم نے اپنی زندگیوں میں آتا ہوا دیکھا ہے، اور کچھ اچھا بدلاؤ ہے اور کچھ اچھا نہیں بھی ہے، لیکن یہی زندگی کا دستور ہے کہ زندگی ہمیشہ چلتی رہتی ہے. تو بہت ہی پازیٹیوٹی کے ساتھ اور پازیٹیو انرجی کے ساتھ ہم 2022 کو ویلکم کر رہے ہیں. اور آج کا دن جو ہے اسی پہ بات کریں گے کیسا گزرا 2021، کیسا رہا لوگوں کے لیے 2021. لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس طرف جائیں، آف کورس آپ کو پتا ہے کہ اپڈیٹڈ تو آپ کو رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. ریلویز کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اویس ہمارے ساتھ موجود ہے، چلتے ہیں ان کے پاس. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم. کیسے ہیں آپ اویس؟ شکر اللہ کا میڈم. تو جی بتائیے گا ریلویز کی کیا صورتحال ہے آج؟ ٹرینیں جو ہے وہ آج بھی تاخیر کے ساتھ اسٹیشن پر پہنچی ہیں. شالیمار ایکسپریس 2 گھنٹے 40 منٹ لیٹ رہی ہے. لاہور سے براہ راست فیصل آباد کراچی جانے والی کراکرم ایکسپریس جو ہے وہ 2 گھنٹے 20 منٹ لیٹ رہی ہے. کراچی سے براہ راست فیصل آباد لاہور جانے والی شاہ حسین 3 گھنٹے لیٹ رہی ہے. راول پنڈی سے براہ راست کراچی جانے والی پاکستان ایکسپریس جو ہے وہ 2 گھنٹے 10 منٹ لیٹ رہی ہے. راول پنڈی سے براہ راست کراچی جانے والی سر سید ایکسپریس 2.5 گھنٹے تاخیر سے اسٹیشن پر پہنچی ہے. ملت ایکسپریس بھی 2 گھنٹے لیٹ رہی ہے. لاہور سے براہ راست کراچی جانے والی غوری ایکسپریس 2 گھنٹے 20 منٹ لیٹ رہی ہے. پشاور سے براہ راست کراچی جانے والی رحمان بابا ایکسپریس 2 گھنٹے 20 منٹ لیٹ رہی ہے. تو آج بھی ٹرینیں جو ہے وہ اوسطاً 2 سے 2.5 گھنٹے جو ہیں وہ لیٹ رہی ہیں، جس سے مسافروں کو انتظار کی زید کا سامنا کرنا پڑا. جی بالکل، بہت بہت شکریہ اویس اس اپڈیٹ کے لیے. آپ نے سنا کہ کس طرح سے ریلویز آج بھی تاخیر سے پہنچ رہی ہیں، چل رہی ہیں، اور پریشانی کی بات ہے مسافروں کے لیے. امید کریں گے کہ نئے سال کے ساتھ یہ نئی امید بھی آئے کہ اگلے سال ہمیں ٹرینوں کی ٹائمز میں
पंक्चुअलिटी देखने को मिलेगी। किसी भी नेशन के लिए ज़रूरी है, अगर वो कामयाब होना चाहते हैं, कि वक्त की पाबंदी की जाए, वक्त की कदर करें, ताकि वक्त हमारी भी कदर कर सके। तो इस उम्मीद के साथ इस नए साल को जो हम मैनिफेस्ट करते हैं, इस एनर्जी को, कि अगले साल जो है बहुत अच्छी चीज़ें हों और हमारे मुल्क के लिए सिर्फ और सिर्फ तरक्याती जो है चीज़ें देखने को मिले। तो जी ऑफ कोर्स आपको पता है कि हमारी हमेशा कोशिश रहती है कि डिफरेंट एस्पेक्ट्स को कवर करें, लेकिन आज का शो, जैसे मैंने पहले भी बताया कि 2021 कैसा रहा, डिफरेंट एस्पेक्ट्स में किस तरह का रहा, आज हमारे साथ हमारे डिफरेंट रिपोर्टर्स मौजूद होंगे जिनसे बातचीत करेंगे इसी हवाले से। अभी जो है शुरुआत करते हुए ऑफ कोर्स हमारे साथ फरजाना सदीक मौजूद हैं, जो कि हमारी सीनियर क्राइम रिपोर्टर हैं, बहुत ही अच्छी लग रही हैं और मैं हैरान होती हूँ जब भी मैं फरजाना को देखती हूँ कि हमेशा अच्छी लग रही थी, हमेशा स्माइल कर रही होती हैं। और बीइंग अ क्राइम रिपोर्टर आई थिंक इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट। आप बड़े केसेस देखते हैं, जराइम देखते हैं और ऐसा मुमकिन नहीं होता कि आप पे उसका इम्पैक्ट ना हो, लेकिन उन चीज़ों को देखते हुए भी एक पॉजिटिव आउटलुक रखना बहुत बड़ी बात है। तो आपको वेलकम करते हैं फरजाना शो के अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने आज के दिन आखिरकार आखिरी दिन जो 2021 का है उस दिन हमारे लिए वक्त निकाल ही लिया। नहीं तो फरजाना को मैं हमेशा भागते हुए देखती हूँ, मतलब वो निकल रही होती है कोई ना कोई केस कवर करने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका फरजाना। सबसे पहले तो आप कैसी हैं और 2021 आपके लिए पर्सनली कैसा रहा? हाँ फातिमा, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया, आपने इतनी तारीफ की। मैं आपको ये भी बता दूं कि मेरी ये स्माइल आपके लिए और सिर्फ मेरे अपने कोलीग्स के लिए ही होती है। यूजुअली जो लोग जैसे बाहर निकलती है, यूजुअली लोगों में ये तासर है मैं बहुत बदतमीज हूँ, बड़ी प्राउड हूँ। एक्चुअली वो बीट की इतनी वो टेंशन होती है, कॉल आएगी भी जल्दी बोले क्या बात है, देखने वालों को लगता है कि पता नहीं एटीट्यूड दिखा रही है। अच्छा, बात करते हैं साल 2021 पर्सनली कैसा रहा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा। हमेशा कोई भी साल आप कहें कि ये साल मेरे लिए लकी रहा, तो मेरा ख्याल ऐसे नहीं होता। हर साल अगर कहते हैं ना कि खुशी और गम एक साथ होते हैं, कहीं पर आपको खुशी बहुत बड़ी मिल जाती है तो कहीं पर आपको गम बहुत बड़ा मिल जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अगर देखा जाए अल्लाह ताला की नेमतों के साथ, तो जहाँ पे बंदा बहुत कम खो देता है तो वहाँ पे बहुत कुछ पाता भी है। तो अल्लाह ताला का शुक्र है, मेरे लिए बहुत अच्छा रहा और मैं पुरज़्म हूँ नेक्स्ट ईयर के लिए भी। बड़ी अचीवमेंट्स हैं, अगर जिंदगी ने वक्त ने साथ दिया तो इंशाल्लाह वो भी जल्दी मतलब हो जाएंगी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है ओवरऑल साल 2021 पर्सनली बहुत अच्छा रहा मेरे लिए। तो जी बहुत बहुत अच्छा लगता है जब हम सुनते हैं कि ऑफ कोर्स पर्सनली एक साल, जैसे आपने कहा, बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया आपने कि खुशी और गम हमेशा एक ही साथ होता है। अगर फैसलाबाद की शहर की बात करें तो आई सपोज वहाँ पर भी कुछ इसी तरह का हिसाब है, खुशी भी है और कुछ गम भी है। और अगर हम जराइम के हवाले से बात करें तो मैं चाहती हूँ अगर आप अपने अल्फाज में बताएं, क्योंकि हम शो शुरू होने से पहले भी बात कर रहे थे कि क्राइम जो है एक्चुअली में बड़ा है और कम नहीं हुआ 2021 के अंदर। कुछ कोरोना इसके पीछे है, कुछ और वजूहात भी होंगी। मैं चाहूंगी अगर आप इस पे बिल्कुल फातिमा, ये जो अगर हम बात करें ना क्राइम, अगर जब मैं आपके साथ 2022 में इंशाल्लाह बैठूंगी एंड पे, तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि भाई 2022 में बढ़ गया, 2023 में होगा तो भी वही बताऊंगी। वक्त जैसे जैसे गुजरा है क्राइम में कमी नहीं आ सकती। आप पुलिस को जितने भी सोर्सेज दे दें, दीगर जितने भी कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं, आप उनको जितने भी सोर्सेज दे दें, वक्त जैसे जैसे गुजरता जाएगा क्राइम बढ़ता जाएगा। इस साल की अगर हम बात करें तो इस साल में भी क्राइम जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ा है। अरबों रुपए की वारदातें हुई हैं, जिसमें कुछ पुलिस ने रिकवरियां भी की हैं। इस साल जो कोरोना रहा, जो शहरियों को कोरोना के फेज से गुजरना पड़ा, कुछ तो बेरोजगारी थी ही, इसमें कोई शक नहीं है। कुछ लोगों की अपनी जो काम नहीं करना चाहते थे उनको भी एक मौका मिल गया कि भी कोरोना है, मुझे हेल्प चाहिए, और फिर उसके बाद उनकी आदत पक्की होगी और जब वो फेज गुजर गया कोरोना का तो उसके बाद भी उनका काम करने को दिल नहीं किया और वो इसकी तरफ आ गए, क्राइम की तरफ आ गए। तो पुलिस को अगर हम सिर्फ तनकीद का निशाना बनाते रहे तो हम बनाते भी हैं जहां पे पुलिस काम नहीं करती। लेकिन ओवरऑल जो बात पूरे शहर की हो रही है, पूरी मतलब डिवीजन की हो रही है, तो इसमें क्राइम में इजाफा ही हुआ है। चोरी, डिकेटी, स्नैचिंग, और तशवीशनाक बात यह है कि जो वक्त जैसे जैसे गुजर रहा है तो नत नए तरीके आ जाते हैं। अच्छा, बात करूं क्राइम की, मास्क पहन के बहुत ज्यादा वारदातें रिपोर्ट हुई हैं। क्योंकि पहले तो ये होता था कि अगर कोई बाइक पे जा रहा है और उसने अपना चेहरा लपेटा हुआ है तो पुलिस वाले रोकते थे, मशकूक लगता था कि ना धूप है, ना बारिश है, ना सर्दी है, तो अपना चेहरा दिखाओ, तो वो थोड़ा मशकूक लगता था। अब एक सादा सा बहाना है, आपने मास्क लगाया हुआ है तो पुलिस तो आपको कभी भी नहीं रोकेगी ना कि रुके आप अपना मास्क उतारे और आप हमें दिखाएं कौन है। सीसीटीवी फुटेजेस जो सामने आती हैं, मेडिकल स्टोर्स, अपना बैकर्स शॉप्स हो गई, ज्वेलरी शॉप्स हो गई, शॉपिंग मॉल्स हो गए, बैंक्स, जहां पर भी डिकेटी हो रही है। अब तो सादा सा वो है, वो एक मास्क लगाया ना, वो कपड़े लपेटने का, क्योंकि अगर बैंक जा रहे हैं कपड़ा लपेटा तो भी रोक लिया जाता था कि कपड़ा उतारो। अच्छा, मास्क वो खुद कहते हैं कि भी मास्क लगा के जाए। तो जब आपने मास्क वो लगाया होता है तो कोई आपको रोकता नहीं है। वारदातें ज्यादा इस बिना पर भी बढ़ी हैं कि मास्क लगाया। अच्छा, और बड़ा
خواتین بہت زیادہ ان وارداتوں میں ملوث ہو رہی ہیں. اچھا زیادہ تر جو واقعات رپورٹ نہیں ہوتے وہ یہ چھوٹے چھوٹے بازاروں کے ہیں, جیسے انارکلی بازار ہو گیا, جھال مارکیٹ, یہ تو بڑے بازار ہیں. اس کے علاوہ کچھ ایسے ٹاؤن بنے ہوئے ہیں جیسے سمنا آباد ہے, ڈھوڈی والا ہے, یا مختلف ہم جگہوں پہ چلے جائیں وہاں پر بھی چھوٹے چھوٹے بازار ہیں, وہاں پر بھی خواتین بہت کرائم کرتی نظر آئی ہیں. اب کسی کا والٹ نکال لیا, کسی کے پیسے نکال لیے, اور اس طرح کا مطلب جیسے وقت گزر رہا ہے کرائم میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے, اس کی شرح میں کمی نہیں آئی. تو اب دیکھتے ہیں سال 2022 میں کیا بنتا ہے, کیا ہوتا ہے. فرزانہ, کرائم تو بڑھ رہا ہے جیسے آپ نے کہا, جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے پاپولیشن بڑھ رہی ہے, ان امپلائمنٹ بڑھ رہی ہے, پاپولیشن کی وجہ سے بھی ایک طرح سے ان امپلائمنٹ میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن کیا پولیس کی طرف سے جو پکڑ ہے, جو ان کی کام ہے اس کے اوپر, کیا وہ بھی بڑھ رہا ہے یا وہ کم ہو رہا ہے؟ نہیں, پولیس کی جانب سے بڑھ بھی رہا ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ایک جو روایت پولیس کے دماغ میں گھس گئی ہے نا, زیادہ تر پولیس اس سے باہر نہیں نکل پا رہی. اب زیادہ تر ایجوکیٹڈ پولیس آ رہی ہے, بھرتیاں جو ہو رہی ہیں وہ مطلب پی پی ایس سی کے تھرو ہو رہی ہیں, جو ان کے مختلف ایگزامز ہوتے ہیں, پڑھے لکھے آ رہے ہیں, ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. اب جو پرانے زمانے کی پولیس جو جن کو یہ ساتھ لے کے چل رہے ہیں, اب ان کو تو ڈپارٹمنٹ سے باہر نہیں نکال سکتے, خرابی وہاں آ کے ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ یہ جو ایس ایچ اوز کی اگر میں بات کروں تو بہت ساری پرابلم یہ ہے کہ ان کے جو اختیارات ہوتے ہیں نا وہ لامحدود ہوتے ہیں. دیکھیں آپ کہیں بھی بیٹھیں, آپ کہیں پر بھی ریڈ کر دیں, کسی کو بھی پکڑ لیں, آپ کہیں بھی چلے جائیں, کسی بھی گھر میں گھس جائیں, ان کے اختیارات لامحدود ہوتے ہیں. تھوڑی سی خرابی وہاں سے بھی ہوتی ہے, چیک ان بیلنس ہے, افسران اپنی مکمل طور پر کوشش کرتے ہیں, لیکن اس سے بھی بڑی پرابلم یہ ہے کہ جو پولیس ہوتی ہے ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے کرائم کرنا ہے تو ہم نے اس سے بچنا کیسے ہے. اگر میں نے مطلب کسی کے ساتھ کچھ غلط کرنا ہے تو اس نے پہلے ہی سوچا ہوتا ہے کہ اگر میں پکڑا گیا تو میں نے اپنے افسر کو کیا جواب دینا, مطلب ایک اس نے پروسیجر بنایا ہوتا ہے کہ سر میں تو اس لیے میں نے یہ کیا, یا یہ وے تھا, یا یہ وے نہیں تھا. تو پولیس کام کر رہی ہے, بہت ساری جگہوں پہ پولیس کام نہیں بھی کر رہی. وہ جیسے ہوتا ہے نا کہ ہر فیلڈ میں مطلب رلا ملا سا ہوتا ہے, تھوڑا سا کچھ اچھے لوگ ہوتے ہیں, کچھ برے لوگ ہوتے ہیں. لیکن اب جو میں دیکھ رہی ہوں اب بہتری آ رہی ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف, کیونکہ زیادہ ایجوکیٹڈ اور باشعور اس میں مطلب لوگ آ رہے ہیں. بالکل, اور آف کورس جیسے کہ فرزانہ نے بتایا کہ آپ پولیس فورس کے اندر بھی اس طرح کے آفیسرز آپ کو ملیں گے جو کہ ایکچولی ڈگری ہولڈرز ہیں, اور انہوں نے کرائم کے اندر ہی یا پی ایچ ڈیز کیے ہوتے ہیں یا ماسٹرز کیے ہوتے ہیں. بہت بہت اچھا لگتا ہے کہ ہماری پولیس فورس بھی جو ہے ایک ایجوکیٹڈ ملک کی ایک ایجوکیٹڈ پولیس فورس جو ہے ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے. تو جی آپ کو پتہ ہے 2021 کیسا رہا, لیکن یہ میں نہیں آپ کو بتاؤں گی. ہمارے ساتھ ظفر ڈوگر جو کہ ہمارے بیورو چیف ہیں وہ موجود ہیں لائن پر, ان کے پاس چلتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ 2021 کیسا گزرا. اور السلام علیکم سر. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ میں سر بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ کی طرف سے. سر بہت بہت ویلکم کرتے ہیں آپ کو ہمارے شو میں, کیونکہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا آج کے دن. مجھے پتا ہے آج کا دن بہت بہت مصروف گزر رہا ہے سب لوگوں کا, اسے آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, ہمارے آڈینس کے لیے وقت نکالا. سر اگر 2021 کی بات کریں تو جس طرح سے ہم شو کے شروع میں بات کر رہے تھے کہ بڑا ہی بٹر سویٹ سا گزرا ہے, کچھ اچھی چیزیں ہیں تو وہیں پر کچھ بری چیزیں بھی اس سال میں ایکسپیرینس کرنی پڑی ہیں. اسپیشلی عوام کے حوالے سے اگر بات کریں تو عوام کے لیے 2021 کیسا رہا ہے, اور کہاں پر لازمی طور پہ 2022 جب شروع ہو رہا ہے تو ہمیں امید کرنی چاہیے کہ اگلے سال ہمیں یہ چیزیں بہتر ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. بہت شکریہ فاطمہ, آپ نے موقع دیا کہ میں ویور سے مخاطب ہو سکوں اور ان کو بتا سکوں کہ میری نظر سے سال 2021 فیصلات کے حوالے سے کیسا رہا, اور سال 2022 میں ہم کیا توقعات رکھتے ہیں. سال 2021 بہت برا رہا, کیونکہ جب ہم فیصل آباد کے انتظامی اداروں کو دیکھتے ہیں, فیصل آباد کے جو حکومتی ادارے ہیں ان کی کارکردگی کو دیکھتے ہیں تو ہمیں بڑی مایوسی ہوتی ہے کہ جس سطح کے سلوک کے ہم مستحق ہیں وہ سلوک ہمارے شہر کے ساتھ ہوا نہیں. وہ صوبائی حکومت کی طرف سے ہو, وفاقی حکومت کی طرف سے ہو, یا ان کے جو نمائندے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہ ارکان اسمبلی کی شکل میں ہوں یا سرکاری افسران کی شکل میں, انہوں نے فیصل آباد کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا. اچھا سلوک اس سینس میں کہ ہمارا حکومت سے واسطہ کس طرح سے پڑتا ہے. ہم شہر سے اپنے گھر سے نکلتے ہیں تو ہمارا سب سے پہلا واسطہ اس طرح سے کارپوریشن سے پڑتا ہے کہ گلی محلہ ہمارا کیسا ہے, سڑکیں بنی ہوئی ہیں یا ٹوٹی ہوئی ہیں, کوئی سیوریج کے مسائل تو نہیں ہمارے, اسٹریٹ لائٹ رات کو واپس آئیں تو اسٹریٹ لائٹ ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی, اور اگر میں چوراہے میں جاؤں تو سگنل موجود ہیں یا ٹوٹے ہوئے ہیں یا خراب ہیں, کیا صورتحال ہے, اور سڑکوں پہ کہیں گڑے تو نہیں پڑے ہوئے. بدقسمتی سے جو کچھ میں نے گنوایا یہ ساری چیزوں کا سامنا ہمیں کرنا پڑا فیصل آبادیوں کو.
बड़ी बड़ी सड़कों पर, मेन चारों पर, चौराहों पर हमें गड्ढे पड़े हुए नजर आए, सड़कें टूटी हुई। आज भी फैसलाबाद जो है वो उसकी बहुत सारी जो मेन मरकजी चाराएं हैं उस पर गड्ढे पड़े हुए हैं, टूट फूट का शिकार हैं, सिग्नल टूट फूट का शिकार हैं, बहुत सारी जगहों पर सिग्नल मौजूद नहीं है, ट्रैफिक जैम के मनाजर होते हैं। इसके अलावा जो गली मोहल्लों के मसाइल हैं, सीवरेज के मसाइल हैं, उनका सामना करना पड़ता है। एक बारिश हो जाए तो हमारा शहर सख्त हो जाता है। इसके अलावा अगर हम ये देखें कि बलदियाती अदारे गैर फाल होने की वजह से हमें ये मसाइल जो थे वो और ज्यादा बढ़ गए। इस हुकूमत का दावा था कि हम बलदियाती इंतखाबात करवाएंगे और इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल करेंगे। पूरा इनका जो इतना दौर गुजर गया, चौथा साल शुरू हो गया हुकूमत का, बल्कि खत्म होने वाला है, लेकिन बलदियाती इदारे इन्होंने गैर फाल रखे जो पहले से थे और नए इलेक्शन नहीं करवाए, जिसकी वजह से आम आदमी की जिंदगी में बहुत सारे मसाइल जो है वो उनका वो बहुत ज्यादा मुझे बढ़ गए। और मेरा ख्याल गवर्नमेंट के हवाले से कोई अच्छा तासर नहीं गया, क्योंकि लोगों को बहुत शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसके साथ साथ अगर अदालती हवाले से देखें तो हाईकोर्ट बेंच से एक बड़ा पुराना मुतालबा था फैसलाबादियों का। इन पूरे 3.5 पौने 4 सालों में इस हुकूमत ने कोई तवज्जो नहीं दी और खासतौर पर 2021 में तो हमें कहीं से कोई आवाज भी सुनाई नहीं दी। रोजाना आपको लाहौर की तरफ जाती हुई हजारों गाड़ियां जो नजर आती हैं वो ज्यादातर लाहौर हाईकोर्ट में पेशी के लिए जा रही होती हैं। तो ये तवक्को की जा रही थी कि इतना बड़ा शहर उसकी यहाँ बेंच एक बनेगा, क्योंकि ये हमारा राइट है। बहुत अरसे से तहरीक भी चल रही थी, अब तो खैर मायूस होकर तहरीक भी ठंडी पड़ चुकी है। तो फैसलाबाद के हवाले से मैं समझता हूँ हमें ना तो कोई नया मनसूबा मिला, कुछ भी नहीं हुआ। बहुत बुरा साल रहा, बहुत बड़ी बड़ी मेन शहरों में बहुत संगीन मसाइल देखने में आए और अब कोई नया मनसूबा शुरू नहीं हो सका। अभी ये अलबत्ता है कि 2022 के हवाले से हम कह सकते हैं कि 2022 का सूरज का कल जब तलू होगा तो उसमें यह है कि फैसलाबाद को कुछ नई सड़कें मिलेंगी। गवर्नमेंट ने इस हवाले से जरूर किया है कि अगला साल जो है इसमें तवक्को की जा रही है, जो रवां माली साल की अगली छमाही है उसमें सत्याना रोड की वो बन जाएगी, सरगोदा रोड बन जाएगी, समुद्री रोड की सुनी जाएगी और बहुत सारी और लिंक रोड हैं जो बन रही हैं। लेकिन शहर के अंदर की सूरत हाल वही की वही है। सिर्फ दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह करे कि वो सूरज तलू हो जो सबको रोशनी दे और इस गवर्नमेंट के जिसने बहुत सारी उम्मीदें दिलाई थी लोगों को, उनसे वाबस्ता वो उम्मीदें पूरी हो सकें। क्योंकि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है कि कौन सी पार्टी हुकूमत में है। हम समझते हैं जो भी हुकूमत में हो वो अवाम के लिए बहुत कुछ करे, क्योंकि जब हम फैसलाबाद की बात करते हैं तो जितना ज्यादा रेवेन्यू देता है ये जिला उसके हिसाब से हमारे साथ वो अच्छा सलूक नहीं किया जाता। बहुत सारी जगहों पर अंडरपासेस बनने वाले हैं, ओवरहेड ब्रिजेस बनने वाले हैं, सड़कों की चौराहों की रीस्ट्रक्चरिंग रीडिजाइनिंग होने वाली है, लेकिन वो हमें नजर नहीं आती। फैसलाबाद पुलिस की नफरी बहुत कम है, जुराइम बहुत ज्यादा बड़े रहे। फैसलाबाद पुलिस जुराइम पर काबू पाने में बुरी तरह नाकाम रही, ये भी हमारा ड्रॉबैक है। किसी भी सतह पर हमें ट्रैफिक पुलिस हो, दूसरी पुलिस हो, इंतजामी अफसरान हो, हमें वो अच्छा मेयारी यहाँ की इंतजामिया नहीं मिल सकती। बिल्कुल जी। और यहाँ के तवक्को करनी चाहिए कि अगला साल अल्लाह करे बेहतर हो। बिल्कुल सर, बहुत ही खूबसूरत अल्फाज में आपने बयान किया और मेरे ख्याल है बहुत अच्छे अल्फाज आपने इस्तेमाल किए बहुत ही बुरे सूरत हाल के लिए। इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ जफर डोगर साहब का, जिन्होंने आज ऑफ कोर्स वक्त निकाला हमारे लिए और 2021 के हवाले से फैसलाबाद के शहरों के लिए कैसा गुजरा उसके हवाले से भी बात की और आगे क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए 2022 के लिए, इस पर भी उन्होंने कमेंट किया। यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक सीरिया 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। तो जी आज 2021 का आखिरी दिन है और ऑफ कोर्स बहुत सारे डिफरेंट एस्पेक्ट्स के बारे में बात करना चाहते हैं, चाहे हम बात करें ओवरऑल सूरत हाल की फैसलाबाद शहर की डेवलपमेंट के हवाले से या फिर ओवरऑल क्वालिटी ऑफ लाइफ फैसलाबाद शहर के अंदर, जो कि 2021 के अंदर ज़्यादा काम नहीं किया गया फैसलाबाद शहर के ऊपर। लेकिन 2022 जिस तरह से हम कॉल पर बात कर रहे थे जफर डोगर साहब से, जो कि हमारे ब्यूरो चीफ है सिटी 41 के, उनसे बात कर रहे थे और उन्होंने बताया कि 2022 में उम्मीद तो की जा सकती है कि सड़कों के बिल्ड के हवाले से भी बेहतरी आती हुई नजर आएगी, चाहे हम लोकल गवर्नमेंट के हवाले से बात करें वहाँ पर भी बेहतरी आती हुई नजर आ सकती है और उम्मीद तो अच्छी ही करते हैं। और इसी उम्मीद के साथ 2022 को हम शुरू करेंगे। 2021 का आखिरी दिन और किस तरह का रहा 2021। क्राइम के हवाले से बात करें, हमारी क्राइम रिपोर्टर सीनियर क्राइम रिपोर्टर फरजाना सदीक हमारे साथ मौजूद है। फरजाना, ब्रेक में जाने से पहले हम इसी हवाले से बात कर रहे थे, क्राइम की सूरत हाल जहाँ पर बढ़ रही है वहीं पर पुलिस की तरफ से भी थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट
बताई जा रही है, लेकिन डेफिनेटली उसमें इंप्रूवमेंट की जरूरत है। रिसोर्सेज और फंडिंग के हवाले से अगर बात करें तो क्या कोई 2021 में इंप्रूवमेंट आई है या पहले से कम फंडिंग की जाए? 2021 में ऑफ कोर्स इम्प्रूवमेंट आई है, लेकिन बात यह है कि अगर रिसोर्सेज जितने भी बढ़ गए हैं, जो कुछ भी है, क्राइम वहीं का वहीं है, बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा। लेकिन इसमें जो आम शहरी है, जैसे कि जफर डोगल साहब ने बड़ा अच्छा तज्जिया पेश किया पूरे शहर का, बड़े खूबसूरत अंदाज में किया, अच्छे अंदाज में किया, और उन अच्छे अंदाज में लताड़ा आदारों को ये यूं कह सकते हैं। सेम ऐसे यहीं पे डिपार्टमेंट में है कि मतलब पुलिस के रवैयों में भी बेहतरी है, सारा कुछ है, लेकिन इसके बावजूद जो आम शहरी है वो अभी भी पुलिस से बदगुमान है। अब वो जो एक पॉलिसी होनी चाहिए, जो कम्युनिकेशन गैप है पुलिस में और आम शहरियों में, वो बहुत ज्यादा है। आम लोग घबराते हैं पुलिस स्टेशन में जाने में। अक्सर ये होता है किसी को छोटा सा काम होता है, सिर्फ उसने फ्रंट डेस्क पे एप्लीकेशन देनी होती है, तो उस पर भी वो कह रहे होते हैं कि मैडम प्लीज कॉल कर दें। हमें ये होता है कि भी आपने जाना है, आपने वो सिर्फ एक एप्लीकेशन देनी है ना एक तरह की, तो आप दे के चले जाएं। लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, वो उस पर भी हमें बाजुकात ना घंटों घंटों खड़ा रखते हैं कि आप रुक जाएं, अभी सिस्टम काम नहीं कर रहा या हम देखते हैं। तो इस पर भी पुलिस को बेहतरी की जरूरत है। अफसरान मुख्तलिफ होते हैं, कुछ अच्छे होते हैं, कुछ काम को लेके बड़े कॉन्शियस होते हैं, कुछ नहीं होते। जो इनसे पहले जो थे सीपीओ, जो इनसे पहले रहे हैं, मतलब वो सीपीओ सहेल चौधरी के दौर में बहुत ज्यादा पुलिस इनकाउंटर्स हुए और उनमें कुछ खुद साख्ता थे, कुछ जेन्युइन थे, लेकिन वो इनकाउंटर्स फैसलाबादियों के लिए बड़े बेहतरीन रहे, क्योंकि डाकुओं को, चोरों को एक खौफ बैठ गया कि पकड़े जाएंगे तो सीधी गोली है, चाहे हमें माजूरी की सूरत में झेलना पड़े, चाहे हमें जान पे जाना पड़े। तो एक खौफ था। फिर उसके बाद जो सीपीओ आए, उसमें वो खौफ खत्म हो गया चोर डाकुओं में ना, उनकी जरा पॉलिसी जरा और किस्म की थी। अब जो नए सीपीओ आए हैं, इनकी पॉलिसी बहुत अच्छी है, खुद भी बाहर निकलते हैं, इन्होंने अपनी सारी पुलिस फोर्स को बाहर निकाला हुआ है। जितने भी एजिड लोग थे रिजर्व में, पुलिस रिजर्व में थे और थानों में थे, उन्होंने क्या किया कि जो मतलब पुलिस की रिजर्व होती है पुलिस लाइन में, वो सिर्फ इस सूरत हाल के लिए होती है कि खुदा ना करे अगर कोई इमरजेंसी होती है तो वहां पे हम वो रिजर्व निकाल लेंगे, और वो सूरत हाल बहुत कम होती है। तो उन्होंने वो जो बूढ़े बूढ़े लोग थे सारे, वो उस रिजर्व में भेज दिए। जो इन रिजर्वों में यंग पुलिस एहलकार थे वो थानों में भेज दिए हैं ताकि काम करें। गश्त करती है पुलिस, हम सड़कों पे नजर आती है, लेकिन इसके बावजूद बात फिर वही है कि क्राइम वहीं का वहीं है। डिकेटियां वैसे हो रही हैं, चोरियां वहीं पे हो रही हैं, हाउस रॉबरीज बहुत बढ़ गई हैं। पहले कभी कभार कोई ना कोई हाउस रॉबरी होती थी, लेकिन अब हर जगह पे हाउस रॉबरी हो रही है। मतलब पहले एक माह में एक दफा होनी, फिर एक हफ्ते में, अब एक हफ्ते में 3-3, 4-4 हो जाती है। ये नहीं कि नवाही इलाकों में, शहर के वस्त में भी हो रही है, जो शहर के इलाके हैं। पहले लोग घरों के बाहर महफूज नहीं थे, अब घरों में भी महफूज नहीं है। सिर्फ आपकी अपनी हिकमत अमली, अपने दरवाजा खोलना है, आपने देख लिया कौन है तो आप बच जाएंगे। आप कुछ नहीं देखेंगे कि बाहर कौन है तो आप पकड़े जाएंगे। मोटरसाइकिल गाड़ियां घर के बाहर खड़ी हैं तो आपको नहीं मिलेंगी। चोरियां पहले ज्यादा होती थी, डिकेटियां कम होती थी। अब आप यकीन करें, मैं कहती हूँ जराइम पेशा नासिर बहुत बेबाक हो गए हैं, बड़े बेखौफ हो गए हैं। उनको खौफ नहीं रहा किसी चीज का, बड़े धड़ल्ले के साथ चोरियां डिकेटियां करते हैं ना। अब वो रात की तारीकी का इंतजार करते हैं, खा दिन का कोई भी लम्हा हो, वो आते हैं डिकेटी करके चले जाते हैं। इसके साथ साथ जो असला है, खतरनाक असला, उसकी नुमाइश बहुत ज्यादा बढ़ गई है। उस पर पुलिस कार्रवाइयां करती है, लेकिन वो कार्रवाइयां सख्त किस्म की नहीं है, क्योंकि ज्यादा सख्त हिकमत अमली हो, वो अपनाई जाए तो मतलब लोग डरें भी। खासतौर पे जो नौजवान नस्ल है, उन्होंने ट्रेंड बना लिया है, असले के साथ टिकटॉक वीडियोस बनाते हैं, वो फिर टिकटॉक पे वायरल कर दी। तो अब लॉ बना दिया गया है सोशल मीडिया पे। अच्छा, लॉ बनाने के बावजूद उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। बात वही है कि जब तक अमल दरामद नहीं होगा ना, आप ला कहते कानून साजी हो गई, मंजूर हो गई, भी मंजूर तो हो गई, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन किधर है ना। फिर हम अपने ऑडियंस को ये जरूर बता दें फरजाना कि अगर उनका प्लान है कि आज जो न्यू ईयर्स नाइट पर असले के साथ किसी तरह की तस्वीर या किसी भी तरह का पब्लिक डिस्प्ले करने का इरादा रख रहे हैं, तो याद रखें कि लॉ ऑफिशियली बन चुका है और इसके अगेंस्ट पुलिस कंप्लेंट भी हो सकती है और जेल टाइम भी आपको भुगतना पड़ सकता है। इसलिए सोच समझ कर जो है, और चाहे वो लीगल असला ही क्यों ना हो, उसका भी इस्तेमाल जो है आप नहीं कर सकते। हमारे साथ लाइन पे रमजान मिर्जा मौजूद हैं, बात करेंगे एफटीए के हवाले से, वासा के हवाले से। चलते हैं उनके पास। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप रमजान? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी रमजान बताइएगा, किस तरह का कारकर्दगी की अगर हम बात करें एफटीए की, साथ ही साथ वासा की, तो फैसलाबाद शहर के अंदर किस तरह की कारकर्दगी रही 2021 में और क्या एक्सपेक्टेशंस रखनी चाहिए 2022 के लिए? 2021 में अगर फैसलाबाद में सरकारी महकमों की कारकर्दगी देखनी है तो बड़ी ईद के ऊपर जो फैसलाबाद शहर का हाल हुआ कि शहरियों ने सीवरेज के पानी में कुर्बानियां दी, शहरी अंधेरे में बैठे रहे, शहरियों को खड्डों वाली सड़कों से गुजरना पड़ा, तो मेरा ख्याल है 2021 उन सालों में से एक है जिनमें फैसलाबाद के सरकारी महकमे शायद शहरियों को रिलीफ फराहम करने में मुकम्मल नाकाम रहे। अगर उन मंसूबों की बात की जाए जो इस साल में शुरू हुए
या मुकम्मल नहीं हो सके तो एक तवील फरिस्त है। मैं गुजारिश करूंगा, मुझे 1 मिनट दीजिएगा अगर हम इस पे बात कर सकें। 2021 गुजर चुका है लेकिन कश्मीर पुल अंडरपास की फिनिशिंग नामुकम्मल है, कैनाल सर्विस रोड नामुकम्मल है और शहर के लिंक्स रोड जो है वो नामुकम्मल है, फूड टेस्टिंग लैब नामुकम्मल है, वासा का स्मॉल बॉटलिंग प्लांट नामुकम्मल है, पार्किंग प्लाजा नामुकम्मल है, चौक चौराहों की डिजाइनिंग नामुकम्मल है, ट्रैफिक सिग्नल्स का काम नामुकम्मल है तो सेफ सिटी प्रोजेक्ट नामुकम्मल है, एफडीए सिटी में बिजली की फराहमी नामुकम्मल है तो एफडीए सिटी में स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स भी नामुकम्मल है, जुमरा में स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स नामुकम्मल है तो चिल्ड्रन हॉस्पिटल का तोसी मंसूबा भी अभी तक मुकम्मल नहीं हो सका। हसीब शहीद हॉस्पिटल हो या टीएचक्यू डिजकोट हो, टीएचक्यू जुमरा हो या ट्रामा सेंटर समुद्री हो, ये अभी तक नामुकम्मल हैं। स्पोर्ट्स जिम्नेजियम की बात की जाए कलीम शहीद पार्क में तो वो नामुकम्मल है, तो इसके साथ साथ जो मलकपुर में स्पोर्ट्स जिम्नेजियम बनाया जा रहा है वो भी ताहाल नामुकम्मल है। अमीनपुर बंगला रोड जो है ये नामुकम्मल है, तो पार्क्स की जो बहाली का मंसूबा है ये नामुकम्मल है, वाटर मीटर लगाने का मंसूबा मुकम्मल नहीं हो सका। फेज 4 की जो सैप फेज 4 है इसकी दर्जनों स्कीमें अभी तक नामुकम्मल हैं, लोकल एडीपी की दर्जनों स्कीमें नामुकम्मल हैं, एफडीए का मास्टर प्लान नामुकम्मल है, फैसलाबाद शहर की इमारतों की बहाली अभी तक नामुकम्मल है, जंग रोड हो, समुद्री रोड हो, सतियाना रोड हो, जड़ावाला रोड हो, अभी तक ये तमाम रोड नामुकम्मल हैं। वज़ीर आला पैकेज जो है वो नामुकम्मल है तो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज जो है वो अभी तक नामुकम्मल है। वासा के वाटर डिस्पोजल नामुकम्मल हैं, जुमरा रोड की तामीर, सरगोदा रोड की तामीर जो है वो अभी तक शुरू नहीं हो सकी। फैसलाबाद शहर में अम्यूजमेंट पार्क का मंसूबा शुरू नहीं हो सका, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के ऊपर काम नहीं शुरू हो सका, फ्रंच प्रोजेक्ट फेज 2 के ऊपर काम नहीं शुरू हो सका, वाटर कंजर्वेशन के ऊपर काम नहीं शुरू हो सका, वासा के मास्टर प्लान के ऊपर अमल दरामद का काम शुरू नहीं हो सका, नवल्टी पुल अंडरपास की तामीर का काम शुरू नहीं हो सका, तो यूआर हाउसिंग की बहाली का काम शुरू नहीं हो सका, डिवीजन में मॉडल कब्रिस्तानों की जो है उसके ऊपर काम नहीं हो चुका। रमजान, अगर हम बात करें स्पेशली प्रोजेक्ट्स के हवाले से तो यकीनन आपने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया कि कितने सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि रास्ते में अटके हुए हैं। 2022 के लिए उम्मीद हम यही करेंगे कि आगे चलते हुए बेहतरी हमें देखने को मिले। बहुत बहुत शुक्रिया रमजान आपका, आपने हमें अपडेट फराहम की और बहुत ही आई थिंक इट वाज वेरी वेरी गुड कि एक लिस्ट जो है वो हम बता सके आप लोगों को कि कितने प्रोजेक्ट्स हैं जो कि कभी कंप्लीट ही हो नहीं पाए। 2022 में उम्मीद तो अच्छी ही करेंगे, लेकिन ज़रूरी है कि फैसलाबाद की इंतजामिया स्पेशली एफटी और वासा की बात करें तो वो फौरी तौर पे इन प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करना शुरू करें। मजीद भी गुफ्तगू करेंगे लेकिन ब्रेक का वक्त हो रहा है, छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहिए। में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। 2021 का आखिरी दिन और कैसा रहा 2021 फैसलाबाद की शहरियों के लिए, डिफरेंट एस्पेक्ट्स के हवाले से बात करें और हमारे बहुत ही अच्छे रिपोर्टर शराज भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं जो कि ऑफ कोर्स कमेंट करेंगे बिजनेस के हवाले से। फैसलाबाद शहर की बात करें तो इंडस्ट्री के बगैर फैसलाबाद शहर हमारा नामुकम्मल है और बहुत ज़रूरी है उसके बारे में भी बात करें। कैसा रहा बिजनेस और इंडस्ट्री के लिए ये साल और अगले साल के लिए क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए। शराज भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शराज। वालेकुम सलाम, कैसे हैं फातिमा, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। शराज आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। तो शराज बताइएगा कैसा रहा 2021 बिजनेस के लिए और इंडस्ट्री के लिए फैसलाबाद शहर के, और 2022 से क्या उम्मीदें रखनी चाहिए? देखें, सबसे पहले तो पहले टर्नओवर में अगर बात करें फिस्कल ईयर के पहले टर्नओवर में ही पहले ही हाफ क्वार्टर में ही आपकी जो एक्सपोर्ट है टेक्सटाइल एक्सपोर्ट उसमें 29% की ग्रोथ देखी गई है, जो कि बिलाशुबा बहुत अच्छा फैक्टर है और नजर आता है कि साल 2021 की शुरुआत बड़ी अच्छी हुई कि फिस्कल ईयर के पहले क्वार्टर में ही जो है वो एक्सपोर्ट में इतनी अच्छी ग्रोथ देखी गई। उसके बाद हमने देखा कि इस दौरान ही कॉटन की बहुत ज्यादा शॉर्टेज हो गई थी मुल्क के अंदर ना, आपकी कॉटन ग्रोथ से बहुत कम हो गई थी, प्रोडक्शन बहुत कम हो गई थी और आपका जो कॉटन का कल्टिवेटेड एरिया है वो तमाम का तमाम जो है वो शुगर केन के पास चला गया। यहाँ तक कि 17% आपकी जो लैंड है जो कि जिसपे कॉटन ग्रो हुआ करती थी वो शुगर केन के हिस्से में आ गया। तो ऐसे में हमने देखा कि कॉटन की ग्रोथ में बहुत ज्यादा कमी हुई थी साल के तकरीबन मिड में, और इतनी ज्यादा कमी हो गई थी कि हमें कॉटन इंपोर्ट करने के ऊपर हम सोचने लगे थे कि कॉटन इंपोर्ट करनी है और कौन से ममालिक से इंपोर्ट करनी है। और जारी बात है कि हम सारे मुल्क से हम इंपोर्ट नहीं करना चाह रहे थे और इसी वजह से हमने ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान से कॉटन इंपोर्ट करने को तरजीह दी। लेकिन फिर ताजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान से जो कॉटन इंपोर्ट होनी थी
उसके ऊपर कुछ पाबंदियां हैं, क्योंकि ये ममालिक जो है लेबर लॉज को पूरा नहीं कर रहे। लिहाजा अमेरिका में और यूरोपियन कंट्रीज के अंदर इनकी धागे के ऊपर बैन है। तो क्या हम जो यहाँ पर मसनूआत तैयार करेंगे वो मसनूआत अमेरिका में या यूरोपियन कंट्रीज के अंदर एक्सेप्टेबल होंगी? ये बहुत बड़ा सवालिया निशान था। तो इस कश्मकश में ही हमारे 3-4 महीने गुजर गए कि कॉटन इंपोर्ट करनी चाहिए, यहाँ की प्राइसेस बढ़ रही हैं, और हमने देखा कि 32 सिंगल का जो एक बोरा जो कि 15,000 का हुआ करता था वो 29-30 हजार पे चला गया, 40 सिंगल जो है वो 35-36 हजार पे 40 हजार पे चला गया। तो इस तरह प्राइसेस धागे की बढ़ती रही और शॉर्टेज होती रही। इस दौरान हम फायदा उठा सकते थे बहुत ज्यादा, क्योंकि हमारी एक्सपोर्ट बढ़ रही थी, लेकिन फिर भी एक्सपोर्ट के फिगर्स कंपैरेटिवली अच्छे आते रहे, और उसकी वजह दो थी। एक तो ये थी कि पूरे खित्ते के अंदर पाकिस्तान सेंटर ऑफ अटेंशन बना हुआ था, क्योंकि बाकी दीगर ममालिक में कोविड-19 जो है वो उस तरीके से नहीं फैल रहा था जिस तरह से अपना बल्कि फैल रहा था, और पाकिस्तान में उस तरीके से नहीं फैल रहा था। और यही वजह है कि पाकिस्तान जो है वो सेंटर ऑफ अटेंशन था। बांग्लादेश के अंदर कोविड-19 की लहर ने बहुत तबाहियां मचाई, और इसके अलावा वियतनाम के अंदर बहुत तबाहियां मची। इंडिया के अंदर, भारत के अंदर भी कोविड-19 की वजह से बहुत अमवात हुई, और लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इस केस में बड़ा सेफ रहा है। अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र और रहम रहा है, और पाकिस्तान इस पूरे सिलसिले में बड़ा सेफ साइड पे रहा है, और इसी वजह से इंटरनेशनल मार्केट की तवज्जो भी पाकिस्तान पे थी। और हम ये इंटरनेशनल मार्केट की जो अटेंशन है शराज हम ले तो पाए, लेकिन हम उसको उस तरह से मेंटेन शायद नहीं कर पाए हैं। 2022 जिस तरह से शुरू हो रहा है, हम यही उम्मीद करेंगे कि अगले साल बिजनेस कम्युनिटी के लिए और इंडस्ट्री के लिए बेहतर हमें नजर आए। बहुत बहुत शुक्रिया शराज आपका, आपने अपडेट किया हमें। और सर्दियों में जिस तरह मैं हमेशा कहती हूँ, सुबह के वक्त स्पेशली किसी भी चीज़ पे कमेंट करना, कोई भी काम करना बहुत बहुत मुश्किल लगता है, इसलिए एक दफ़ा फिर हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं शराज बट, हमारे कॉमर्स रिपोर्टर, जिन्होंने हमें बहुत ही अच्छी तरह इंडस्ट्री के हवाले से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की। 2021 किस तरह का रहा, और ऑफ कोर्स वापस आते हैं क्राइम की सूरत हाल के ऊपर। किसी भी शहर में सेफ्टी बहुत ज़रूरी होती है। आगे बढ़ते हुए मैं ज़रूर चाहूँगी ख़वातीन के हवाले से बात करें। फैसलाबाद शहर में हमने इंडस्ट्री ग्रो होते हुए देखी, कॉमर्स बेहतर होते हुए देखा, उसी तरह से हमने ख़वातीन को घर से निकल कर काम करते हुए भी देखा, लेकिन क्या उनकी सेफ्टी में कोई फ़र्क आया या नहीं आया? और ये फरजाना मैं चाहूँगी इस पे ज़रूर बताएं ख़वातीन के लिए। आपने बहुत अच्छा सवाल किया। अगर हम बात करें ना ख़वातीन की सेफ्टी की, तो ख़वातीन गैर महफूज है हमारे माशरे में। मैं क्राइम रिपोर्टर हूँ, मैं बहुत बोल्ड हूँ, मैं ला ग्रेजुएट हूँ, मैं माशरे में सर्वाइव करना जानती हूँ, लेकिन फिर भी बहुत सारी जगहों पे मैं खुद भी परेशान हो जाती हूँ। ज़रूरी नहीं होता कि अगर एक मर्द किसी खातून को भरे बाजार में कोई ऐसी हरकत करके गुजरता है जिसको नागवार गुजरे, तो वही खातून हरासा होती है। बाज़ औक़ात उनका देखना ऐसा होता है, उनकी कोई हरकत ऐसी होती है, उनकी कोई मूवमेंट ऐसी होती है। सबसे बड़ी मिसाल ये लगा लें, जो भी हम बात कर रहे थे, अब आप भी ड्राइविंग करती हैं, आपको भी आइडिया होगा, गाड़ी जा रही है, चिंची रिक्शे वाले का क्या जोड़ है, वो साथ मुकाबला लगा लेगा, बाइक्स वाले मुकाबला लगा लेंगे और वो देखे जाएंगे। मेरी समझ से बाहर है कि मतलब क्या चाहते हैं आप? ख़वातीन को ऐसे देखने से, ऐसे परेशान करने से आपको क्या मिलता है? मुझे लगता है आपने बहुत सारी ख़वातीन की जो दिल की बात है ना, वो आपने की। हाँ, बिल्कुल। मुझे आपका तो नहीं पता, लेकिन मैं बहुत जज्बाती हूँ। मेरे साथ अक्सर ये एक्सपीरियंस होता है, मैं कहती हूँ जैसे बंदा सोचता है ना, गड्डी बाजी बजे सत्यानाश सुंदा हो जाए, इसको मैंने नहीं छोड़ना। मतलब मेरा फिर होता है कि अब एक दफा ना तुम हाथ लगो, तुम्हें मैं उठा के मारूं। मतलब इस हद तक वो जिच कर देते हैं। फिर अगर आप मार्केट में चले जाएं, मैं मिसाल के तौर पे मैं यहाँ खड़ी हूँ किसी चौक में, किसी सड़क पे, किसी फ्रेंड का वेट कर रही हूँ या किसी भी काम के लिए खड़ी हूँ, तो हर गाड़ी ने पास आके रुकना अपना फर्ज समझ लेना। हाँ, बिल्कुल, कि पता नहीं ये खड़ी ही हमारे लिए, कोई और काम हो ही नहीं सकता। इन मामलात में जैसे वक्त गुजरता जा रहा है ना, बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं, शोर की बहुत कमी है। देखिए, मैं क्राइम रिपोर्टर हूँ, मैं इसमें हरगिज़ ये नहीं कह रही कि पुलिस को मतलब एक होता है कि शायद बीट की वजह से थोड़ा सा मेरा चले डिपार्टमेंट है मैं कर दूं, नहीं, ऐसा नहीं है। पुलिस अपनी जगह, लेकिन जो आम शहरी हैं उनको क्या करेगा? अच्छा, बाज़-औक़ात इतना इस अंदाज में देख रहे होते हैं ना। मैं आपको एक्सपीरियंस बताऊं, कुछ रोज कबल कहीं चाय पी रही, अब कोई देखे जा रहा मुसलसल, मैंने मुझसे पूछा, मैंने कहा क्या है, तो बड़ी मासूमियत से कहता मैंने आपको क्या कहा? अच्छा, अब देखने वाले भी देख रहे हैं, उसने तो मुझे कुछ भी नहीं कहा, और मैं फासले से उसे आवाज देके पूछ रही हूँ कि भाई क्या मसला है। मतलब इतनी घटिया सोच, इतना घटिया माइंड। कोई भी औरत, मैं समझती हूँ कि अगर हम कहते हैं ना कि छोटी बच्चियां, बड़ी बच्चियां, काम करने वाली, शी इज वेरी बोल्ड, वो सर्वाइव कर सकती है, तो उसको कुछ नहीं कहता। ऐसा नहीं है, मर्द की नजर से आप नहीं बच सकते। और मैं ये नहीं कहती कि सारे मर्द बहुत गंदे होते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन जो अच्छे मर्द होते हैं वो बहुत कम है।
باقی ان کا دیکھنا پتہ نہیں، کوئی ایسی بات کر کے پاس سے گزر جائیں گے، کچھ آپ کو ایسا دے کے چلے جائیں گے، تو وہیں کے وہیں مسائل ہیں. پھر چلیں یہ تو ایک جنرل بات ہوگی کہ جب ہم مارکیٹس میں جاتے ہیں، باہر نکلتے ہیں تو ہمیں کیا کیا کچھ فیس کرنا پڑتا ہے. جو چھوٹی بچی ہیں مدرسوں میں جاتی ہیں، ان کے ساتھ زیادتی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے، بچوں کے ساتھ بدفعلی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے. معاشرہ کس سمجھ جا رہا ہے، کس روش پہ جا رہا ہے، اس میں ہم ہر جگہ پہ اداروں کو نہیں کھینچ سکتے. اس میں ہم لوگوں میں پرابلم ہے، مجھ میں پرابلم ہے، میں اپنے بچوں کی وہ تربیت نہیں کر سکی، میں اپنے بہن بھائیوں پہ وہ نظر نہیں رکھ سکی. اس میں ہم لوگوں میں بھی بہت زیادہ پرابلمز ہیں. ہمارے پیرنٹس کا بھی قصور ہے کہ جو ہم بچوں پہ نظر نہیں رکھ سکے. اس میں ہر جگہ پہ ہم اداروں کو نہیں کھینچ سکتے، کچھ ہماری بھی اپنی تبدیلیاں ہیں. تو اس میں خاص طور پہ مرد سوسائٹی سے یہی کہنا چاہوں گی کہ خدا را، کیونکہ مجھے زیادہ تر پرابلم تبھی ہوتی ہے جب میں روڈ پہ ڈرائیو کرتی ہوں. اتنا زیادہ جان بوجھ کی سپیڈ لگا لیں گے. اچھا میں گاڑی ڈرائیو کر رہی ہوں کہ اچانک چیز سامنے آ گئی ہے، میں نے بریک ظاہر ہے لگانی ہے، تو وہ ایسے دے کے گزریں گے. اچھا لڑکی تھی نا، کڑی سی ڈرائیونگ کر رہی تھی. بندہ پوچھے یہ پرابلم اس سے زیادہ تو ہلڑ بازی تو آپ لوگ کرتے ہیں. تو یہ پرابلم خواتین کے ساتھ رہتی ہے، چاہے وہ پڑھی لکھی ہے، چاہے وہ ان پڑھ ہے، چاہے وہ بولڈ ہے، چاہے وہ انوسینٹ ہے. عورت سیف نہیں ہے ہماری سوسائٹی میں. اس چیز سے میں 1000% ایگری کرتی ہوں. اور اس میں پولیس اپنی جگہ، لیکن جو عام پبلک ہے، جو عام لوگ ہیں، جو عام مرد حضرات ہیں، ہم لوگ ان سے محفوظ نہیں. کوئی ہو نا کہ یہ بندہ اچھا نہیں ہے، یہ تھوڑا بدماش ٹائپ ہے، یہ تھوڑا کریمنل ہے، اس کی تو سمجھ آتی ہے. میں کہتی ہوں عورت عام شہریوں سے بھی محفوظ نہیں. آپ صرف اپنے گھر کی 4 دیواری میں محفوظ ہیں. اب مت ایکسپیکٹ کریں کہ یہ میرا بھائی بنا ہوا ہے تو کچھ نہیں کہے گا، یہ میرا کزن ہے. نہیں، بھائی وہی ہے جو آپ کا ہے، والد وہی ہے جو آپ کا ہے، خامد وہی ہے جو آپ کا ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی رشتہ کچھ بھی ہو، میں سمجھتی ہوں وہ سب کے سب بے معنی ہے. کیونکہ میں نے جو اس سوسائٹی میں یہ ساری چیزیں بڑی پریکٹیکلی دیکھی ہوئی ہیں. پھر بات آئے گی سیفٹی کی. بس سیف ہوئی ہے خاتون جو 4 دیواری میں محفوظ ہے، اپنے گھر میں محفوظ ہے، اپنے جو اس کے محرم رشتے ہیں ان کے پاس محفوظ ہے. ادروائز پرابلمز رہتی ہیں، ان کی نظریں، ان کی ٹانٹ. اچھا میں اب پروٹیسٹ پہ کھڑی ہوں، کوئی اور کچھ تو جاتے جاتے ایسی آواز کس جائے گا. بندہ کیا ملا آپ کو، کیا ملا، کیا ملا، کیا ہوا. مطلب بہت غیر معیوب سی باتیں، بہت عجیب سی باتیں. پھر ہاں پھر ہوتا ہے کہ بدتمیز ہے خواتین، ورکنگ لیڈی جو کام کرتی ہیں، بڑی بولڈ. ہمیں یہ معاشرہ بنا دیتا ہے. میں اگر 10 لوگوں میں کھڑی ہوں کہ بات کر کے گزرا ہے تو ظاہر ہے پھر میں نے بھی تو اس کو جواب دینا ہے. تو پھر کوئی پاس آ کے ابھی سلام لینا چاہے گا تو میں ٹوٹ کے اس کے گلے پڑ جاؤں گی. تو اس کو وہ ڈر جائے گا کہ میڈم میں تو سلام لینے آیا تھا. اب جو 10 بندے ٹونٹ کر کے گزرے ہیں، مجھے تو یہی لگا نا کہ تم بھی بالکل جی. اور فرزانہ آج آپ نے، مجھے لگتا ہے کہ ہزاروں اور جو بلکہ کروڑوں خواتین ہیں پاکستان کی، ان کی آواز بن کر یہ معاملہ جو ہے ٹیلی ویژن پر بہت اچھی طرح آپ نے ریز کیا ہے اس ایشو کو. اور امید کریں گے 2022 میں پلیز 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 اس طرح کی حرکتوں سے باز آ جائیں اور عورتوں کو سڑکوں پر اپنے گھروں میں سیف ہونے دیں. تو جی آگے بڑھتے ہوئے آپ کو پتا ہے کہ ہم آج 2021 کیسا رہا کی بات کر رہے ہیں، اور ایجوکیشن بڑی ہی ڈگمگاتی ہوئی نظر آئی ہے. جہانگیر ہمارے ساتھ موجود ہیں، چلتے ہیں ان کے پاس. السلام علیکم جہانگیر. جی وعلیکم السلام. جہانگیر ہمارے پاس وقت بڑا ہی لمیٹڈ ہے، لیکن ایجوکیشن بڑا ہی امپورٹنٹ سیکٹر ہے اور ہمارے پاکستان کا فیوچر اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بتائیے گا 2021 کیسا رہا ایجوکیشن کے لیے، 2022 کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہونی چاہیے؟ جی 2021 جو ہے وہ اگر ایجوکیشن کے حال سے بات کرے تو کوئی خاطر خواہ اس میں جو صورتحال ہے وہ نہیں رہی، اور زیادہ تر مایوسی کے بادل جو ہے وہ چھائے رہے محکمہ تعلیم پر. کیونکہ اس سال بھی نہ تو اسکولز کو نئے اضافی کمرے مل سکے ہیں جو کہ بچے باہر برآمدوں میں بیٹھتے ہیں، کوسین میں بیٹھتے ہیں، درختوں کے سائے میں بیٹھتے ہیں، یا چھاؤں میں یا کسی بھی جگہ پر بیٹھتے ہیں، ان کو کمرے مل سے نہیں آ سکے. اسی طرح فیصل آباد کے اسکولز میں 4000 اساتذہ کی جو کمی ہے وہ بھی پوری نہیں ہو سکی. 3 سال سے زائد عرصہ ہو چکا گورنمنٹ کو، لیکن ایک بھی ٹیچر اس دوران بھرتی نہیں کیا گیا. اور یہ سال بھی اس طرح گزر گیا کہ امید کے آسرے پر کہ شاید اس سال بھرتیاں ہوں، لیکن بھرتیاں حکومت نہیں کر سکی. اس طرح یونیورسٹیز کی فنڈنگ کی اگر بات کریں تو HEC کی طرف سے اسکالرشپ جو ہے جو پہلے دیے جاتے تھے وہ بڑھنے کی بجائے کم ہوئے. لیپ ٹاپ جو دیے جاتے تھے پرانی حکومتوں کے دور میں وہ ختم ہوئے، اور مختلف جو ایجوکیشن سیکٹر کے کوئی نیا خاطر خواہ جو کوئی بجٹ یا کوئی فنڈ ہے وہ نہیں مل سکا. تو مایوس کن صورتحال اوورال 2020 میں رہی. اساتذہ کے مسائل جو کہ دور رہے، اساتذہ نے سڑکوں پر احتجاج بھی کیا. 2021 میں بنی گالا تک گئے، اساتذہ پر شیلنگ بھی کی گئی. 2021 میں اپنے حق کے حوالے سے جو احتجاج ہوتے رہے، لیکن ان کے مطالبات آج کی تاریخ تک بھی پورے نہیں ہوئے ہیں، جس پر اساتذہ آپ کو امید ہے کہ شاید 2022 ان کے لیے کچھ بہتر ہو. اس حوالے سے محکمہ تعلیم کے افسران بھی آپ کو امید ہے کہ شاید 2022 میں کوئی فنڈنگ مل جائے، کوئی نئی بتیاں ہو جائیں، کوئی نئے کمرے اسکولز کو مل جائے. لیکن اس حوالے سے یونیورسٹیز اور کالجز جو ہیں ان کے لیے کوئی خاص
ابھی تک کوئی اعلان بھی حکومت کی طرف سے نہیں کیا گیا کہ نئے کالجز بنیں گے، نئی یونیورسٹیز بنیں گی، اور فیصل آباد کی یونیورسٹیز کو اور پہلے ہی یہ کہا گیا ہے کہ وہ اپنے فنڈز اور اخراجات خود برداشت کریں، جس کی وجہ سے فیسوں میں بے تحاشا اضافہ جو ہے وہ پہلے ہی ہو چکا ہے. تو حکومت کو چاہیے کہ وہ ہائر ایجوکیشن پر بھی فنڈنگ کرے، نئے کالجز کھولے، کیونکہ فیصل آباد میں صرف 47 کالجز ہیں، جبکہ جو میٹرک کرنے والے بچے ہیں وہ 600 سے زائد اسکول سے آ رہے ہیں. بالکل جی، بہت بہت شکریہ جہانگیر اس اپڈیٹ کے لیے، اور بہت ہی امپورٹنٹ اپڈیٹ. 2021 کیسا گزرا آپ نے سنا ہمارے بہت ہی ٹیلنٹڈ اور ہارڈ ورکنگ رپورٹر سے. یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد حاضر ہوں گے. تو آپ نے کہیں نہیں جانا، لیکن فرزانہ آپ کو کہیں جانا ہے، اس لیے آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. تو جی بریک کے بعد حاضر ہوں گے، کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا. السلام علیکم. سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تو جی آپ کو پتہ ہے، جب بھی ہمارا دوسرا سیگمنٹ شروع ہوتا ہے ہم اپنے ٹاپک کو چینج کرتے ہیں، وائب کو تھوڑا سا بدلتے ہیں. لیکن آج کیونکہ 2021 کا آخری دن ہے تو جی یہیں سے ہم جو ہیں ایک دفعہ پھر نیک امیدیں جو ہیں 2022 کے لیے رکھیں گے. اور 2021 کس طرح کا رہا، تھوڑا مشکل، تھوڑا آسان، تھوڑا اچھا، تھوڑا برا، لیکن ساتھ ہی زندگی کا دستور ہے کہ اچھا وقت بھی ہوتا ہے اور برا وقت بھی ہوتا ہے. دونوں ہی وقت اس طرح کے ہوتے ہیں کہ وہ گزر جاتے ہیں، اور ہم نے بس چلتے رہنا ہوتا ہے، اپنے رب سے نزدیک رہنے کی کوشش کرنی ہوتی ہے، اپنے مذہب سے نزدیک ہونے کی کوشش کرتے ہیں. تو 2021 میں جہاں پر ہم اپنے رب سے نزدیک ہوئے، اپنے اللہ تعالیٰ سے نزدیک ہوئے، اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحتوں پہ، ان کی زندگی سے سیکھ پائے اور اپنی زندگی میں شاید تھوڑا بہت امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی، امید کریں گے کہ 2022 میں اس سے بھی ایک قدم آگے جائیں، اور ان کی زندگی سے ہم جو کچھ سیکھ سکتے ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے ہم جو کچھ سیکھ سکتے ہیں، سیکھنے کی کوشش کریں، اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں، ایز اے پرسن، ایز این انڈیویجول بھی امپروو کریں، اور ساتھ ہی ساتھ معاشرے کے طور پہ بھی بہتر ہو سکے. کہتے ہیں کہ بدلاؤ کے لیے ضروری ہے کہ پہلے ہم اپنے آپ کو تبدیل کریں اور پھر باقی دنیا کی طرف کو دیکھیں. اگر ہم اپنے آپ کو بدل لیں تو دنیا خود ہی بدل جائے گی، اور ہمارے ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان میں بھی تبدیلیاں آنا شروع ہو جائے گی. تو ایکچولی میں سب سے پہلے ہمیں خود پر کام کرنے کی ضرورت ہے، خود کو بہتر مسلمان، بہتر انسان بنانے کی ضرورت ہے. کچھ اسی امید کے ساتھ، ایکسپیکٹیشنز کے ساتھ ہم 2022 کو شروع کرنے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ دو بہت ہی خاص مہمان اسٹوڈیو میں آج موجود ہیں جو کہ ہمیں گائیڈ کریں گے اس جرنی پر، کس طرح سے ہم اپنے رب سے زیادہ نزدیک ہو سکتے ہیں، کس طرح کی دعائیں جو ہیں ہمیں نئے سال کی شروع میں کرنی چاہیے، کیونکہ آج آف کورس آج شام کو نیا سال شروع ہو جائے گا. تو ساتھ ہی ساتھ ہم کوشش کریں گے کچھ ایسی دعائیں جو کہ ہم پڑھ سکتے ہیں نیک نیتی کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی اچھائی کے لیے، دوسروں کی صحت کے لیے، پوری دنیا کی بہتری کے لیے. جو کووڈ-19 کی وجہ سے ہم نے سفر کیا ہے پچھلے 2 سال، آخر کار اللہ تعالیٰ اس بیماری کو، اس وبا کو دنیا سے ختم کر دے. اس کے لیے بھی کچھ دعاؤں کے بارے میں بات کریں گے. اس سے پہلے کہ ہم اس ڈسکشن کی طرف جائیں، ہمارے خاص مہمان جو کہ آج ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسٹوڈیو کے اندر، ان کا انٹروڈکشن میں آپ کو کرا دیتی ہوں. سب سے پہلے تو جی مولانا ریاض خرل ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو کے اندر. بہت بہت شکریہ آپ نے آج ہمیں جوائن کیا ہمارے شو میں اور وقت نکالا ہمارے لیے، ہماری آڈینس کے لیے. نیا سال جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ بڑی نئی امیدیں بھی ہوتی ہیں، تو بہتر طریقے سے آپ گائیڈ کر پائیں گے ہماری آڈینس کو بھی کہ کس طرح سے آج کا دن جو ہے وہ ہمیں ختم کرنا چاہیے اور کل کا دن شروع کرنا چاہیے. ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ پیر محمد مقصود مدنی بھی موجود ہیں جو کہ بانی ہیں ادارہ نور الاسلام کے. تو آپ کو بھی ویلکم کرتے ہیں شو کے اندر. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا، آپ نے آج ہمیں جوائن کیا ہمارے شو کے اندر. جس طرح سے میں انٹروڈکشن میں بھی بات کر رہی تھی، کچھ کھٹی میٹھی یادوں کے ساتھ جو ہے ہم 2021 کو ختم کر رہے ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے بڑا سفر کیا ہے. کرونا کی وجہ سے بڑا امپیکٹ ہوا ہے لوگوں کی زندگیوں پر. کچھ بہت سارے لوگوں کی فیملیز میں سے بہت پیارے پیارے ان کے رشتہ دار جو ہیں وہ یہ دنیا چھوڑ کر جا چکے ہیں. تو شروعات کرتے ہوئے کس طرح سے ہم بہتر طریقے سے اپنی دعاؤں میں ان کو یاد کرنا، ان پر کسی بھی طرح کی برکتیں بھیجنا معمول بنا سکتے ہیں. اگر کوئی اسپیسیفک دعائیں ہیں جو کہ آج کے دن وہ ان سب لوگوں کے لیے جو کہ 2021 میں ہمارے ساتھ نہیں رہے، ان کے لیے ہم پڑھ سکتے ہیں. نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سارے محبین اور اہل وطن پاکستان کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ نے بیٹی کہا ہے دعاؤں کے بارے میں، تو میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مطہرہ ہے، جب کوئی انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو اسے جو فائدہ دیتی ہے چیز، چونکہ اس کے اپنے اعمال کا تانتا جو ہے وہ تو ختم ہو گیا، جب اس کے سانس ختم ہوئے اس کا اعمال کا جو تعلق ہے وہ ختم ہو گیا. اب کیا ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب
کوئی دنیا سے جاتا ہے تو اگر 3 چیزیں اس کی باقی ہیں، عربی میں ثلث کہتے ہیں کہ ثلث باقی ہے، تو اس کے مرنے کے بعد بھی اس کی قبر پہ رحمتوں کا نزول ہوتا رہتا ہے۔ پہلی بات، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی بندہ دنیا سے جاتا ہے، اگر اس کی نیک اولاد ہے، صالح اولاد ہے، جو اپنے باپ کے مرنے کے بعد، اپنی ماں کے مرنے کے بعد اپنے باپ کے لیے، اپنی ماں کے لیے قرآن مجید پڑھ کر پھر اپنے ماں اور باپ کے لیے دعائے استغفار اور دعائے رحمت کرتی ہے، تو قبر میں ان کے درجے بلند ہوتے ہیں، قبر میں ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کی اس پہ کرم نوازی تھی، وہ زندگی میں خیرات کرتا رہا، صدقہ تو جاریہ کرتا رہا، جیسے درخت کا لگانا، جیسے کنویں کا لگوانا، کھدوانا اور مسجد بنانا، دینی کتابوں کی اشاعت کرنی، یا کسی یتیم اور بیوہ کے سر پہ ہاتھ شفقت رکھنا، محبت سے ان کی کفالت کرنی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تک اس کا وہ صدقہ تو جاریہ جاری رہے گا، تب تک اس کی قبر پہ اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا رہے۔ تیسری بات، نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ دنیا سے جاتا ہے، اگر کوئی عالم دین تھا، کوئی پروفیسر تھا، کوئی اسکول کا ٹیچر تھا، کوئی بیٹی اسکول میں پڑھاتی تھی، پروفیسر تھی یا پرنسپل تھی، کسی بھی یعنی تعلیم کے شعبے سے اس کا تعلق تھا، اس نے زندگی اپنی پوری لوگوں کو دین سکھایا، لوگوں کو علم سکھایا، یعنی یہ ضدین ہوئے، ایک ہے ظلمت، ایک ہے روشنی۔ علم جو ہے وہ روشنی ہے، اس کی ضد کیا ہے؟ جہالت۔ اگر وہ اسکول میں یا کسی مسجد میں، کسی مدرسے میں پڑھاتے رہے، لوگوں سے جہالت کو دور کرتے رہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں جب وہ بندہ یا اللہ کی بندی دنیا سے چلی جائے، اس کے شاگرد جو اپنے استاد کے اس مشن کو جاری رکھنے کے لیے اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، تو جب تک وہ نیکی کے کام کرتے رہیں گے، لوگوں کو جہالت سے نکالتے رہیں گے، علم کی دولت کو بانٹتے رہیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس استاد کی قبر پہ بھی اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا۔ تو یہ ہے ہماری دعا کہ جو 2021 کے اندر ہمارے لاحقین دنیا سے گئے۔ کووڈ کی جو بات ہے، میرا تعلق بین الاقوامی، الحمدللہ میں بہت ساری کنٹریز میں جاتا ہوں، پیرس میں، برطانیہ میں اور دیگر ممالک میں جاتا ہوں، میرا تعلق ہے۔ تو وہ میں نے دیکھا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے پوری دنیا متاثر ہوئی ہے، صرف پاکستان ہی نہیں۔ بڑے بڑے عظیم سکارر اسلام کے اس دنیا سے کووڈ کی وجہ سے، کووڈ 19 کی وجہ سے، کرونا کی وجہ سے وہ ہم سے بچھڑ گئے۔ ہماری رب ذوالجلال سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلی و رفیع مقام عطا فرمائے اور ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ان کے جو پیچھے بیٹے بیٹیاں موجود ہیں، وہ اپنے والدین کے لیے قرآن پاک پڑھ کے نیک عمل کر کے اپنے ماں باپ کو اصالِ ثواب کریں۔ بہت ہی خوبصورت الفاظ میں آپ نے بیان کیا کہ کتنا ضروری ہے کہ ہم زندگی جیسی بھی گزر رہی ہو یا جو بھی مشکلات ہمیں فیس کرنی پڑ رہی ہوں، کہ ہم جو لوگ اس دنیا میں نہیں رہے 2021 کے اندر، ان کو یاد رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنی زندگی میں یاد رکھیں، ان کے لیے صدقہ زکوٰۃ جو ہے وہ کرتے رہیں، جہاں پر بھی ہو سکے ان کے لیے دعا کریں، اور ان کی جو بھی جس طرح سے آپ نے ایکسپلین کیا کہ ان کی جو ٹیچنگز ہیں، جو مشن ہے اگر ان کا، اس کو کنٹینیو رکھیں۔ اگر کوئی استاد ہے تو اس کی جو بھی نالج وہ آپ کو دے رہے تھے اس کو اس کے اسٹوڈنٹس اگر آگے پہنچاتے رہیں تو اس سے بھی ان کو ثواب ملتا رہے گا۔ تو اپنی دعاؤں میں ہمیشہ اپنی جو بھی لوگ 2021 میں ہمارے ساتھ نہیں رہے ان کو ہم اپنی دعاؤں کے اندر لازمی طور پہ یاد رکھیں، اور بڑی نیک ارادوں کے ساتھ اس نئے سال کو شروع کر رہے ہیں، نیک دعاؤں کے ساتھ اس نئے سال کو شروع کر رہے ہیں۔ آج کے دن کیا ایسی کوئی دعا ہیں جو کہ پڑھنی چاہیے، یا کوئی اسپیسیفک سوراز جو کہ آج کے دن اور اگلے سال کے لیے جو برکتیں اور رحمتیں جو ہیں وہ ہماری طرف کر سکتی ہیں؟ الحمدللہ نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ آج سال اختتام پذیر ہو رہا ہے
اور نئے سال کا آغاز ہو رہا ہے، تو اہل اسلام کے لیے، ہمارے لیے جو امر قرآن و سنت کی روشنی میں موجود ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہی شخصیت اس دنیا میں آئی ہے جن کی حیات طیبہ کو، جن کی زندگی کو، جن کے معمولات زندگی کو خدا وحدہ لا شریک نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے منارہ نور قرار دیا ہے، مشعل راہ ہے۔ اور خالق نے خود ارشاد فرمایا ہے کہ لوگوں، میرے نبی کی زندگیاں گزارنے کے لیے تمہارے پاس بہترین نمونہ ہے۔ بے شک آج ضرورت اس امر کی ہے کہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد اس امر کا عہد کریں کہ اللہ جو ہم سے کوتاہی ہوئی وہ ہمیں معاف فرما، اور آنے والے وقت، آنے والے سال میں اللہ کے احکام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ زندگی بسر کرنے کا عہد کرے۔ تو یہی دعا ہے، یہی التجا ہے اللہ سے، یہی فریاد ہے کہ اللہ ہم سب کو ایک دوسرے کے ساتھ باہمی احترام، محبت، یگانگت اور خوبصورتی کے ساتھ معاشرے میں مل جل کر رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور وطن عزیز جو ہے ہمارا پاکستان، میر عرب صلی اللہ علیہ وسلم کو جس دھرتی سے ٹھنڈی ہوا آتی تھی، سبحان اللہ، اللہ اس دھرتی کو آباد و شاد رکھے۔ آمین۔ اور اس موقع پہ کتاب و سنت کی روشنی میں میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نوجوانوں سے خصوصاً اپیل کرتا ہوں کہ دین اسلام اس امر کی ہرگز اجازت نہیں دیتا کہ آپ کوئی ایسا عمل کریں جو اللہ کے احکام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے انحراف ہو۔ ہماری عزت، تکریم، وقار اسی میں ہے کہ ہم اپنے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چمٹ کر زندگی بسر کریں۔ جہاں تک تعلق ہے دیگر ادیان کے لوگ، تمام ادیان جو ہیں ان میں یہی حکم دیا گیا ہے، یہی درس دیا گیا ہے کہ اپنا رشتہ جو ہے اللہ سے مضبوط کیا جائے، اور سال نو کا آغاز جو ہے وہ خیر اور بھلائی کے ساتھ کیا جائے۔ آمین۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ جو آج کل ہمیں سڑکوں پہ دیکھنے کو ملتا ہے اور انفرادی اجتماعی زندگیوں میں دیکھنے کو ملتا ہے، اس کا تصور کسی دین میں نہیں ہے۔ تو ہمیں بحیثیت پاکستانی یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارا وطن جو ہے عالم اسلام کا بہت بڑا ممتاز ملک ہے، سپر طاقت ہے عالم اسلام کی، اور میر عرب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دھرتی سے ٹھنڈی ہوا آتی تھی۔ ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ اکرام احترام کا معاملہ کرتے ہوئے اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اللہ کے احکام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کریں، تاکہ ہمارا ملک خوشحال ہو اور ہمارے ملک کے ساتھ اس دھرتی کو جو ہے ترقی اور عزت ملے۔ ویلکم بیک سیریز 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو جی آپ کو پتا ہے کہ بریک میں جانے سے پہلے آج اسپیشلی نئے سال کے لیے نئی امیدیں، اچھی امیدیں اور اچھی سوچ اور ایک اچھی انرجی کے ساتھ اس نئے سال کو شروع کرنے کی امید کر رہے ہیں۔ کچھ دعا بھی لازمی طور پہ آج کریں گے جب شو کے ختم ہونے کی طرف ہم جانا شروع کر دیں گے۔ تو لیکن اس سے پہلے بہت ساری ڈفرینٹ چیزیں ہیں جن کے بارے میں بات کرنا چاہتی ہوں میں، اسپیشلی اگر درود پاک کے حوالے سے بات کریں تو کثرت سے پڑھنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے۔ اگر کبھی بھی فارغ بیٹھے ہوں اور کچھ کرنے کو نہ ہو تو اپنی فنگر ٹپس کے اوپر جو ہے کچھ دفعہ ہی صحیح، چاہے وہ 11 دفعہ پڑھ لیں یا کچھ دفعہ ضرور لازمی طور پہ درود پاک کو پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ اگر آپ ڈرائیو کر رہے ہیں آیت الکرسی پڑھ کے جو ہے ہمیشہ گھر سے باہر نکلیں، اور دن میں ایک دفعہ لازمی طور پہ آیت الکرسی پڑھ لیں۔ تو اس کے علاوہ بھی بہت سارے ڈفرینٹ طرح سے
हम अपनी इबादत को कंटिन्यू कर सकते हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में रहते हुए भी। जो काम हम कर रहे होते हैं उनके बीच में भी रहते हुए हम लाजमी तौर पे अपने रब से करीब रह सकते हैं, अपने रिलीजन से करीब रह सकते हैं। और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने से बेहतर और क्या तरीका हो सकता है अपने दिल को सुकून पहुंचाने का। इससे आगे बढ़ते हुए मैं चाहूँगी कि हमारे साथ जो दो बहुत ही खास मेहमान आज स्टूडियो में मौजूद हैं उनसे बात करें दरूद पाक की फजीलत के हवाले से और कितना ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगी में कसरत से इसकी अदायगी करते रहा करें। नबी पाक साहब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुतहरा है जिस पे किसी भी मसलक को, किसी भी प्रोग्राम, मकतबा फ़िक्र को एतराज़ नहीं है। हर मकतब इस पे मुतफिक है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पे एक दफ़ा दरूद पढ़ता है, साह सित्ता की हदीस पाक, एक दफ़ा दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह ताला उस पर अपनी 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है। उसकी 10 गुनाहों की माफ़ी होती है, फिर उसके 10 दर्जे बुलंद होते हैं। ये फजीलत है। एक बंदा एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कितनी करम नवाजियाँ उस पर होती हैं। नबी पाक साहब लौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया और अपनी दोनों उंगुश्तान नूर को ऐसे जोड़ा अपने प्यारे हाथों को और फिर फरमाया, कल जन्नत में मेरे करीब सबसे ज्यादा वो होगा, ये साह सित्ता की हदीस मुबारक है, जो कसरत से मुझ पे दरूद पढ़ता होगा। एक बात आपको अर्ज करता चला जाऊं, दुनिया का कोई भी काम है, कोई भी नेकी का काम है, अगर आपने उसमें कोई रियाकारी की तो अमल जाया हो गया। लेकिन उलमाए हक्का इस बात पे मुत्तफिक हैं कि दरूद पाक ऐसा है, अगर आप रियाकारी से भी पढ़ रहे हैं तो वो भी अल्लाह की बारगाह में कबूल है, चूंकि वो आका करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात मुतहरा पे पढ़ा जाता है। और दरूद पाक पढ़ने वाले को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होता है। जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम का कुर्ब नसीब होता है तो फिर रब्बे जुल जलाल का कुर्ब भी नसीब होता है। और नबी करीम अलैहिस्सलाम पे दरूद पढ़ना ऐसे है कि जिस तरीके से आपके गुनाहों को कोई दूसरी चीज इस तरह साफ नहीं कर सकती, जिस तरह दरूद पाक की बरकत से इंसान के गुनाह साफ होते हैं। फिर इंसान को नेकियों में बहुत ज्यादा अल्लाह ताला की करम नवाजी से मकाम हासिल होता है। फिर सबसे बड़ी बात है कि जो रसूलुल्लाह के करीब हो गया फिर उसे और क्या चाहिए। तो मैं अपनी पूरी मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम की उम्मत से एक ही इस्तदा करूंगा कि कसरत से दरूद पढ़ो, कसरत से दरूद पढ़ो। अल्लाह का एहसान है, ये मुझे तहदीस नेमत के लिए कहता हूं कि 1991 में हमने दरूद महल कैंप किया था अपने अदारे के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह हर रोज वहां दरूद पाक पढ़ा जाता है और कसरत दरूद की वजह है कि अल्लाह ताला का फजल इतना होता है कि हम तखय्युल और तसव्वुर में नहीं ला सकते जो अल्लाह ताला की करम नवाजी होती है। दरूद पाक पढ़ने वाले को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी होती है, आका अलैहिस्सलाम के इनाम भी मिलते हैं। सबसे बड़ी बात है कि जब इंसान को जिंदगी में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हो जाए, इससे बड़ी और खुश नसीबी क्या है। बेशक बेशक, सुभान अल्लाह, इससे ज़्यादा बड़ी बात और खूबसूरत बात एक मुसलमान के लिए और क्या हो सकती है। करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, हो सकता है ये बात जो मुझे पता है ये गलत हो, लेकिन मैं चाहती हूँ आप इस पर ज़रूर बताएं कि जब ये दरूद पाक पहले और बाद में पढ़ा जाए किसी भी दुआ से तो वो दुआ ज़रूर कबूल होती है, क्योंकि दरूद पाक हमेशा कबूल होता है। क्या ये बात दुरुस्त है? जैसा कि हज़रत साहब ने फरमाया, ये एक हकीकत है किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ये अमर तय कर दिया गया है कि जब आदमी अपने रब से इल्तिजा करता है, निदा करता है, पुकारता है, इस्तदा करता है, दरखास्त करता है कोई भी, तो अल्लाह ताला अपने बंदों पे अपनी शान के मुताबिक रहमतों का नज़ूल फरमाता है। तो नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस जो है, उनके लिए दरूद पाक दर हकीकत एक अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमारे करीम आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर करोड़ों रहमतें, बरकतें, आपके दर्जात बुलंद फरमा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो इसका तसव्वुर किया ही नहीं जा सकता जब आदमी अल्लाह से इल्तिजा करे, अल्लाह से फरियाद करे कि मेरे आका पे करोड़ों रहमतें, बरकतें नाज़िल फरमा। तो
ہم نے تو اپنی درخواست کی ہے، عرش والے نے اپنی شان کے مطابق رحمت بے کرنی شک ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ حقیقت ہے کہ ہمارے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اکابرین اسلاف نے یہ فرمایا ہے کہ جب درود پاک پڑھا جائے تو درود پاک دعا کے اول آخر پڑھنے سے دعا قبول ہوتی ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جب آدمی کہتا ہے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تو دعا فریاد ہے ہی اللہ سے، درخواست ہے ہی اللہ سے۔ آج ہم اسی لیے بیٹھے ہیں، ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے وطن عزیز پاکستان کو ترقی خوشحالی نصیب فرما، آمین۔ اور اس عمر کا بھی عہد کرتے ہیں۔ اس سال اگرچہ یہ سال انگریزی سال ہے، اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام میں ہوتا ہے، لیکن یہ سال کا اختتام ہے تو پوری اقوام عالم سے مل جل کے ہم نے چلنا ہے۔ تو اس حوالے سے آج ہم اللہ سے التجا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری ازمائشوں کو ختم کر دے اور ملک اور قوم کو ترقی خوشحالی نصیب فرما۔ اور آج علماء کرام کو بھی چاہیے، ائمہ خطبہ کو چاہیے کہ محراب و منبر سے اس امر کو اجاگر کریں، اتحاد بین المسلمین کو، بین المسالک آمانگی کو، بین المذہب رواداری کو، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث پاک ہے، دیگر ادیان کے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ معاملات جو ہیں ہمارے، ان کو مکالمے کے ساتھ، حکمت اور دنائی کے ساتھ حل کیا جائے، وہ ہمارے لیے قابل تکریم ہے۔ ہم باحثیت انسان، ہر مسلمان جو ہے، ہر انسان کا احترام ہونا چاہیے۔ تو آج ہمیں میں اختتام اس پہ کرتا ہوں کہ یہ بخاری میں بھی حدیث لائے ہیں، محمد بن اسماعیل حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، اور دیگر اہم حدیث نے بھی اس کو نقل کیا ہے کہ یہ سال کا اختتام ہو رہا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اپنے ہمسائے جو ہیں ان کا خیال رکھیں، ان کے گھروں میں تحفے بھیجیں۔ تحفہ دینے اور لینے سے دل نرم ہوتے ہیں، اور یہ حدیث موجود ہے۔ یہ نہیں چاہیے کہ ہمارے ساتھ رہنے والا پڑوسی جو ہے اگر غیر مسلم ہے، تو اس حوالے سے بھی حدیث پاک بخاری شریف میں بھی موجود ہے۔ تمام ائمہ حدیث نے اس کو اپنی اپنی سندوں کے ساتھ محدثین نے نقل کیا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے گھر میں ایک بکری ذبح کی گئی، تو آپ نے اپنے اہل خانہ سے دریافت فرمایا کہ آپ نے ہمسائے کو گوشت بھیجا ہے، تو انہوں نے کہا کہ حضرت وہ تو یہودی ہیں۔ آپ نے فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ کریم آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر ہمسائے کے حقوق بیان فرما رہے تھے کہ مجھے گمان ہو چلا کہ کہیں وراثت میں حصے دار نہ بنا دیں۔ تو اگر آپ کا ہمسایہ جو ہے وہ رنگ و نسل کے بغیر کوئی بھی ہے، کسی بھی نسل سے تعلق رکھتا ہے، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، آپ ان کے گھروں میں تحفے بھیجیں، ان کا اکرام کریں۔ احترام انسانیت کے حوالے سے آپ کا یہ قدم جو ہے دین اسلام کی عزت اور عظمت کو بڑھائے گا، اور دین ہمیں یہی درس دیتا ہے۔ اور آج ہمیں کرنا بھی یہ چاہیے کہ ہم اپنے خدا کے احکام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے پابند بن کر آئندہ جو زندگی ہے اس کو ایک اچھے انداز میں گزاریں گے، اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ درود و سلام کی برکت سے ہم سب کو اس پہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمارے لیے آنے والا سال جو ہے وہ خوشحال، سلامتی اور امن و عافیت کا بنائے۔ آمین آمین۔ اتنی خوبصورت ایک پیغام جو ہے آپ نے ہماری آڈینس کو دیا ہے، جس میں اسپیشلی ٹالرنس جو کہ ایز اے سوسائٹی ہمیں بلڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کے ہمسائے کسی بھی ریلیجن، کسی بھی ریس، کسی بھی کنٹری، ایتھنیسٹی سے بلانگ کرتے ہیں جو کہ آپ سے مختلف ہے، تو بھی ان کو اتنا ہی حق ہے آپ کی ایمپتھی کا، آپ کے اچھے سلوک کا، اور ایز مسلمز یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اچھی طرح اپنے مذہب کو ریپرزینٹ کریں، کائنڈنس کا مظاہرہ کریں، نہ کہ غصے کا اور انٹالرنٹ بیہیویئر کا۔ ہمیں ہمیشہ اپنے دل میں نرمی رکھیں، اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ آپ مسلمانوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ ایک مسلمان کے تلخ لہجے یا بیہیویئر سے ہو سکتا ہے کہ اس شخص کے دل میں بیٹھ جائے کہ شاید سب مسلمان ایسے ہوتے ہیں۔ تو سوچ سمجھ کے جب بھی الفاظ استعمال کریں، اور کبھی بھی کسی کو ان کی ریس، ایتھنیسٹی، ان کے رنگ پر بیس کر کے ڈسکریمنیٹ نہ کریں، ٹالرنٹ رکھیں، اپنے آپ کو ایکسیپٹنگ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایک برابر ہی بنایا ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے۔ اور آپ کو پتہ ہے 2021 جہاں پہ بہت ساری خوشیاں لے کر آیا، بہت سارے لوگوں کے لیے ترقیاں بھی لے کر آیا، 2020 کے بعد سے بہت ساری رکاوٹیں
بھی لوگوں کو فیس کرنی پڑی. چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لے کر بڑے بڑے جو زندگی کے مسائل ہیں ان کو فیس کرنے پڑے, اور ہرڈلز, رکاوٹیں جو کہ مستقل طور پہ کچھ لوگوں کے لیے ایگزسٹ کرتی رہی, اور ابھی بھی کچھ سرٹن ایسپیکٹس میں زندگی کے وہ رکاوٹیں موجود ہیں. اصل میں یہ ہے کہ ابھی علامہ صاحب قبلہ فرما رہے تھے بین المذاہب رواداری, جہاں پہ یہ بات ہے, آپ نے برِ صغیر کی تاریخ کا مطالعہ کیا ہوگا. ہمارے ہاں صوفیہ اکرام نے دین متین کی خدمات وہ کی ہیں, انہوں نے کسی بھی انسان سے رنگ و نسل کی بات نہیں کی, اس کے فرقے کی بات نہیں کی, اس کے مذہب کی بات نہیں کی. انہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اخلاقیات کو پیش کیا, جس سے ہر رنگ و نسل کے انسان نے نبی پاک صاحب لولا صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کیا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہ اللہ سے پیار کیا اور قرآن سے پیار کیا. کس لیے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا ہے میری بیٹی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جس کا اخلاق ہے. حال ہی دنوں میں کچھ دن پہلے ہمارے بہت ہی پیارے بھائی ہیں سید پروفیسر افتخار حسین نقوی صاحب, انہوں نے بہت بڑی بین المذاہب ہم آہنگی کے لیے, یگانگت کے لیے ایک کانفرنس کرائی, جس میں مسیح برادری بھی تھی, دیگر ادیان کے لوگ بھی تھے, اور ہمارے مسلم کمیونٹی کی ہر مکتبہ فکر کے لوگ تھے. وہاں پہ بھی یہی بات کہی گئی. علامہ صاحب بھی جہاں بیٹھتے ہیں یہی بات کرتے ہیں کہ جہاں ہم مسلمان اس وطن کے باسی ہیں, اس ملک کے رہنے والے ہر وہ لوگ جو کسی بھی دین سے تعلق رکھتے ہیں, ان کا بھی وہی رائٹ ہے. سورہ ہود کے اندر آپ مطالعہ کر لیں تو رب ذوالجلال نے فرمایا ہے کہ جو لوگ آپ کے ساتھ جھگڑا نہیں کرتے, جنہوں نے آپ کے ساتھ جھگڑا نہیں کیا, آپ کو اب وہاں سے نہیں نکالا تھا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کے ساتھ بھی محبت اور انصاف کے ساتھ آپ نے برتاؤ کرنا ہے. یہ قرآن کا فیصلہ ہے. ادیان کی بات ہے تو وہاں پہ بھی دوسرے لوگوں کو رائٹس دیے گئے کہ جو اسلام کے زیر کفالت لوگ ہیں, وہ کسی بھی مذہب و رنگ سے ہیں, ان کے ساتھ بھی وہی انصاف کرنا ہے. اگر کیونکہ وقت ہمارے پاس جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے, اس لیے بہت ہی خوبصورت پیغام, کسی بھی طرح کا جو ہے بھید بھاؤ نہیں ہونا چاہیے, ایکوالٹی ہونی چاہیے, اور ایز مسلمس یہ ہمارا فرض بنتا ہے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. یہاں پر آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. 2021 ختم ہونے کو آیا ہے. آج اچھی امیدوں کے ساتھ, اچھی دعاؤں کے ساتھ اگلے سال کو شروع کرنے کی امید کرتے ہیں. تو جی مجھے آپ اجازت ہے, میں آپ لوگوں سے ملوں گی اگلے سال, لیکن کل. تو جی اپنا بہت بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.